हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Murtad. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। सेकुलर स्टेट में क्या कोई माइनॉरिटी भी होती है? सेकुलर का मतलब ये है कि वहाँ इक्वालिटी है और वहाँ पे सबको आजादी है, तो वहाँ फिर अब मेजोरिटी माइनॉरिटी का कॉन्सेप्ट की जगह ही नहीं बचती हो। तो फिर ये अगर कुछ लोगों की तरफ से ये कहना और बार बार कहना और बार बार याद दिलाना खुद अपने आप को भी और दूसरों को भी कि हम माइनॉरिटी हैं, तो एक सेकुलर स्टेट में एक इस तरह की सोच, इस तरह के दावे और जो है इस तरह की बातें, आपको क्या लगता है, क्या ये सही है? नहीं, ये तो बिल्कुल फिट नहीं बैठ रही बातें कहीं भी, और इसीलिए ये बार बार न्यूज में भी आती है और ये आजकल एक ट्रेंडिंग कीवर्ड बन गया है। और सबसे ज्यादा सेकुलर वर्ड का इस्तेमाल हमारे मोमिन भाई कर रहे हैं, ये हमारा सेकुलर देश है, हमारा सेकुलर देश है। तो सच वाला जी, इस पे हम आगे बढ़े उससे पहले मैं हमारे मोहम्मद अली मिर्जा साहब का एक ऑडियो सुना देता हूँ। सेकुलरिज्म के बारे में स्पेसिफिकली वो कुछ कह रहे हैं। सेकुलरिज्म से मुराद क्या ले रहे हैं, पहले तो आप ये क्लियर करें। अगर आप सेकुलरिज्म से मुराद एस्टेब्लिश सेकुलरिज्म ले रहे हैं, जिसकी डेफिनेशन अब मैं करने लगा कि दीन को जो है वो हुकूमती मामला से अलग रखना चाहिए, तो ये तो गैर इस्लामी है। यानी इस्लाम अपना गलबा चाहता है, ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने यानी ज़कात का निज़ाम दिया है इकोनॉमी के एतबार से, उसको तो आपने इम्प्लीमेंट करना है। इस तरीके से इस्लामिक सजाएं हैं। अब आप कहेंगे जी अगर चोर चोरी करता है तो उसके हाथ नहीं कटेंगे, दीन को अलग रखें और हमारा मुल्क सेकुलर है, तो ये तो सेकुलरिज्म तो हराम है, ठीक है ना जी। और इस किस्म के सेकुलरिज्म की तो कोई इस्लाम के अंदर गुंजाइश नहीं। लेकिन अगर सेकुलरिज्म से मुराद अगर कोई ये ले रहा है कि आपको मजहबी आज़ादी है अपनी, आप जो मर्जी करें और आप जिस कम्युनिटी से बिलोंग रखते हैं आपके फैसले जो हैं वो आपके मजहब के मुताबिक किए जाएंगे, फिर तो बिल्कुल ठीक है। उसमें कोई इस सेकुलरिज्म से कोई हर्ज नहीं है। बल्कि मैं आपको बताऊं पर्सनली, यानी हमें तो यानी एक मजहबी किस्म की जो हुकूमतें हैं ना, उनसे तो डर ही लगता है। यानी पाकिस्तान के अंदर अगर एक फिरके की हुकूमत आ गई मजहबी तबके की, वो दूसरे को प्रोसिक्यूशन करेगा। आप देख लें, जो लोग अपनी मस्जिदों में दूसरे फिरकों के लोगों को नमाज नहीं पढ़ने देते हैं, आप उनसे कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि कल को उनकी हुकूमत आ जाए तो वो आपको अपनी मस्जिद में भी नमाज पढ़ने। अब देखिए, ये फिरकों में चले गए। असल में ये रिलीजियस की, अलग अलग रिलीजन्स की बात नहीं कर रहे। एक फिरके की हुकूमत आ गई तो दूसरे फिरके की प्रोसिक्यूशन करेगा, वो नजरिए से बोल रहे हैं। वो नमाज नहीं पढ़ने देते हैं। आप असल में इनकी बात भी तो सही है ना अब्दुल हमीद साहब। देखें कि ये अभी तक तय नहीं हो पाया कि एक्चुअल में मुसलमान कहते किसे हैं। हर फिरका अपने आप को कहता तो है कि वो मुसलमान है और सही मुसलमान वही है, लेकिन जबकि दूसरा फिरका उसको सही मुसलमान नहीं समझ रहा। अच्छा, वो दूसरा फिरका जो कि सही मुसलमान नहीं है, तो उसकी कही गई बातें या उसकी डिफिनेशन या उसकी जो है जो इंटरप्रिटेशन है, ये इस फिरके के नजदीक वो गलत है। तो जब वो वाला फिरका जब हुकूमत उसके हाथ में आएगी तो ये दूसरा फिरका उसके खिलाफ हो जाएगा, वहां इख्तिलाफ करेगा कि नहीं भाई, ये हमारे फिरके या हमारी जो है ये जो भी डिफिनेशन है, या हमने इन आयतों को या इन हदीसों को जैसे कुछ समझा है, तुम उसके खिलाफ जा रहे हो। तो इनमें यानी इन दोनों में झगड़े होंगे। और इसकी खुली मिसाल यह है कि अगर पाकिस्तान में इस्लामी हुकूमत आ जाती वाकई, जिसे शरीयत कहते हैं, तो सबसे ज्यादा ये मुसलमान ही आपस में एक दूसरे को मारेंगे। अगर मान लीजिए कि जितने फिरके पाकिस्तान में पाए जाते हैं उनमें से किसी एक फिरके को यह इख्तियार हासिल हो जाए कि वो वहां की हुकूमत उसके अगर हाथ में आ जाती है, अगर वो उसके हाथ में इख्तिदार आ जाता है, तो वो अपने फिरके को नाफिज करने की कोशिश करेगा। तो अल्टीमेटली क्या होगा, दूसरे फिरके उसके खिलाफ हो जाएंगे। मिसाल के तौर पर अगर जो है सुन्नी में भी जो है फिर कई फिरके हैं, उनके जो है सबसेक्ट्स हैं, तो उनमें से किसी, अब मान लें सलफियों को जो है अगर ये मौका मिल जाए तो बरेलवी हजरात उसके खिलाफ हो जाएंगे। अब अगर बरेलवियों को मौका मिल जाए तो फिर जो है ये जो देवबंदी है उसके खिलाफ हो जाएंगे। अब अगर शियों को मौका मिल जाए तो ये सारे सुन्नी उसके खिलाफ हो जाएंगे। तो हर सूरत में मारा मारी, झगड़े, खून खराबा तो इस्लाम का हिस्सा है, इस्लाम की देन है। जहां इस्लाम होगा, जैसे कुछ दावा किया जाता है, वहां खून खराबा होना लाजिम है। तो एक बात तो ये। दूसरी बात ये है कि मिर्जा साहब जो कुछ कह रहे हैं कि अगर हुकूमत दीन से अलग हो जाए तो वो इकबाल के उस शेर के मुताबिक कि जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। अगर दीन को सियासत से अलग कर दिया जाए तो इसका मतलब वो सियासत चंगेज खां की सियासत हो जाएगी।
وہ جو ہے وہ اللہ کی یا جو ہے اللہ کے رسول کی سیاست نہیں ہوگی بلکہ چنگیزی سیاست کہلاتی ہے. اس کا مطلب یہ اسلام جس بات کی کو جو ہے جس بات پر زور دیتا ہے وہ یہ کہ یہ زمین اللہ کی ہے, یہاں اللہ کا راج چلے گا, اس کے رسول کا رواج چلے گا, حکومت کرنے کا حق اللہ کو, اور اس کے ایک طرف تو سیکولرزم کی بات کر رہے ہیں, دوسری طرف تو اسلام کا جو ہے رونا رو رہے ہیں. اور اسلام اس بارے میں بالکل کلیئر ہے, وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, یعنی ان سے لڑائی کرتے رہو یہاں تک کہ کفر اور شرک باقی نہ رہے اور دین سارے کا سارا اللہ کا ہو جائے. یہ ڈیفینیشن, یہ کلیم اسلام کا ہے, یہاں اس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. تو اگر ان باتوں کو سامنے رکھیں تو اب دیکھیں بھارت میں بھی جو سیکولرزم ہے وہ جو ہے کئی لحاظ سے وہ صرف مسلمانوں کے ہت میں ہے, صرف اور صرف مسلمانوں کے ہت میں ہے, اور وہ بھی آج کی تاریخ میں اس لیے ہت میں ہے کیونکہ مسلمان یہاں پر مائنورٹی میں ہیں. مسلمان اپنے آپ کو مائنورٹی بھی کہتے ہیں, حالانکہ سیکولر ملک میں اپنے آپ کو مائنورٹی کہنے کا کسی کو حق نہیں ہونا چاہیے کیونکہ سارے لوگ ایکول ہیں. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ ان کا اپنا ایک پرسنل لا ہے. مجھے یہ بتائیے کیا ہندوؤں کا پرسنل لا ہے, جین کا, سکھوں کا یا عیسائیوں کا جو ہے پرسنل لا ہے؟ بھائی وہ بھی تو جو ہے مطلب ان کی بھی تو مائنورٹی ہے نا. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ کیا عیسائیوں کا کوئی پرسنل لا ہے؟ ہاں ہے, انڈیا میں ہے. انڈیا میں ہے, وہ پریکٹس میں نہیں ہے لیکن ہے. اچھا, جسے جو ہے ہم جین کہتے ہیں ان کا پرسنل لا ہے؟ نہیں ان کا نہیں ہے. ہندو کوڈ بل ہے, ہندو میرج ایکٹ ہے. سکھوں کا ہے؟ سکھوں کا بھی نہیں ہے. سکھوں کا نہیں ہے. اچھا, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر جن کے بھی ہیں تو اچھا ہندوؤں کا پرسنل لا ہے؟ ہاں ہے, پریکٹس میں نہیں ہے لیکن ہے وہ. اچھا, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کسی کمیونٹی کے پرسنل لا ہیں وہ پیپر پر ہیں لیکن پریکٹس میں نہیں ہیں, لیکن مسلمانوں کا پرسنل لا تو بالکل جو ہے ویسے کا ویسی پریکٹس میں ہے نا بھی. ہاں بالکل اپڈیٹڈ ہے, بالکل اپڈیٹڈ ہے, اس میں اپ گریڈ بھی کرتے رہتے ہیں, اپ گریڈیشن بھی چلتی ہے, اور پھر ہر بار جو ہے اس کی دہائیاں بھی دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ ایک ایکٹیو پرسنل لا ایک کمیونٹی کا, ایک پرٹیکولر کمیونٹی کا ایک سیکولر اسٹیٹ میں کیسے ہو سکتا ہے؟ ہونا ہی نہیں چاہیے, بالکل نہیں ہونا چاہیے. یعنی جو سمجھیے کہ اسٹیٹ کا ریلیجن یعنی کوئی نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنا ایک پرسنل لا بنا کر یہ ثابت کر رہے ہیں کہ جو ہے ہم سیکولر نہیں ہیں. اس سے یہی ثابت ہوتا ہے نا, کیا خیال ہے؟ ہاں وہ تو ہے سچ والا جی, لیکن پرسنل لا یہ ایک بالکل کانسٹیٹیوشنل چیز ہو گئی. ہم صرف سیکولرزم کی بھاوناؤں کو دیکھنا چاہ رہے جو ابھی یہ نیوز چینل پہ استعمال کر رہے کہ سیکولرزم ہے ہمارے دیش میں اور ہم ایک سیکولر مسلمان ہیں, لبرل مسلمان ہیں. تو یہ ان کا جو بار بار دعویٰ ہے کہ ہم سیکولر ہے اور ہم لبرل ہے, یہ جیسے ہمارے تلنگانہ مسلم بھائی بھی آ کر کہتے ہیں کہ میں لبرل ہوں بول کے. ہاں جی, ان کا دعوے تو ہوتے ہیں بہت لبرل ہیں اور جو ہے سیکولر ہیں. تو ٹھیک ہے, یہ جو ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے یا قرآن کے ٹیکسٹ کے بیس پر, یعنی سے اسلام کا جو ہے کی بنیاد کہا گیا ہے, کیا اس کے بیس پر جو ہے مسلمان اپنے آپ کو سیکولر یا لبرل کہتے ہیں, یا پھر ان کی اپنی لبرلزم کی یا سیکولرزم کی کچھ اور ہی اپنی جو ہے ان کی ڈیفینیشن ہے؟ انہوں نے ایک نیا مفہوم جو ہے تیار کر لیا ہے کہ اپنے آپ کو ایک ہی وقت میں اپنے آپ کو یہ جو ہے سیکولر بھی کہتے ہیں پھر مسلمان بھی کہتے ہیں. تو ہم جاننا چاہیں گے انہی کی جو ہے بات سے, ان کی جو ہے ڈیفینیشن کو جو ہے ہم سنیں گے اور پھر اس پر غور کریں گے. میرے خیال سے اگر آپ ان کی تعلیمات میں اگر ان کو لگتا ہے کہ فلانی جگہ پہ یہ ریفرنس ہے کہ یہاں سیکولر ویلیوز ہم کو سکھائی گئی ہے تو وہ اس کو پیش کرے ہمارے سامنے. میں یہ مولانا کو کمپلیٹ کر لیتا سچ والا جی. ہاں ٹھیک ہے, اوکے. آپ کو آواز آ رہی ہے کہ دیکھیے پکچر نہیں آئے گا, صرف آواز آئے گی. ان سے کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ کل کو ان کی حکومت آ رہی ہے؟ جی, اپنی مسجد میں نماز پڑھنے دیں. آپ ان سے کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ کل کو ان کی حکومت آ جائے تو وہ آپ کو اپنی مسجد میں بھی نماز پڑھنے دیں؟ تو ایسے مذہبی یعنی حکومت جو کسی ایک خاص فرقے کو سپورٹ کرے, باقیوں کو جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنائے, اس سے تو کروڑ ہا درجے بہتر سیکولرزم ہے وہ سوٹ کرتا ہے کہ کم از کم آپ سکون کی زندگی تو گزاریں گے نا, آپ کو خطرہ نہیں رہے گا. میں نے آپ کو کہا نا کہ میں روڈ سے گزر رہا ہوتا ہوں نا, مجھے 5-6 داڑیوں والے ٹوپیاں پہنے ہوئے یوں کر کے گھور کے دیکھے نا تو مجھے ڈر لگتا ہے. اس کی بجائے 500-600 گورا بھی مجھے یوں دیکھے مجھے ڈر نہیں لگے گا, مجھے خطرہ ہی مولویوں سے. دیکھیں کیا بات کر رہے ہیں صاحب, کیا اب یہ پاکستانی ہے بھائی یہ؟ ارے باپ, دیکھیں آپ سن رہے ہیں ان کو کیا کہہ رہے ہیں.
अच्छा अगर यही बात कोई बिना दाढ़ी वाला कह दे तो वो तशद्दुद फैलाएगा वो। जी, यानी मतलब ये बात अगर जो है हम जैसा कोई एक्स मुस्लिम कहे तो लोग कहेंगे ये जो है ये मुसलमानों में जो है नफरत फैलाने। अरे भाई, ये आप ही के आलिम दीन हैं, इनको पता नहीं करोड़ों लोग देखते हैं, इनको फॉलो करते हैं और फिर जो हमेशा कुरान और हदीस का हवाला देते हैं। तो इनका ये कहना है कि कोई दाढ़ी वाला, कोई टोपी वाला, उसके माथे पर जो है अगर गट्ठा है नमाज का, अगर 5-6 लोग इनको देख लें तो इनको डर लगता है। अब अगर यही बात अगर सच वाला कहे तो जो है लोग क्या कहेंगे, देखें सच वाला जो है नफरत फैला रहा है। अब अगर यही बात ये कहें तो ये नफरत नहीं फैला रहे हैं, सोचिए, है ना। ये इस बात का इंडिकेशन है कि एक पूरे मुस्लिम मुल्क में एक हदीस और कुरान की प्रीचिंग करने वाला शख्स ये बात कर रहा है। तो मतलब ये सेक्युलरिज्म की कितनी नफरत ये लोगों में, ये आपस में भी एक दूसरे के साथ सेक्युलर नहीं है, फिरकों में भी सेक्युलर नहीं है। बिल्कुल, हम यही तो कहना चाह रहे हैं ना। ये जो है मुसलमान जो सेकुलरिज्म का नाम भी लेते हैं, इसकी दुहाइयां भी देते हैं, और सेकुलरिज्म का सबसे ज्यादा मिसयूज यही लोग करते हैं, यही लोग करते हैं, है ना। जी सर, जी 1 मिनट रह गई है। जी ठीक है। मतलब दीन की दावत देने की वजह से इनके मामला स्टेक पे लगे हैं और ये इल्मी इख्तिलाफ नहीं करते हैं, अटेम्प्ट्स पे उतर आते हैं। नहीं, हम तो बड़ी यानी मुश्किल की जिंदगी इधर गुजार रहे हैं, सीधी सी बात है। इस हवाले से हमें खतरा काफिरों से नहीं है, यहाँ पे अपने मुल्क पाकिस्तान में मुसलमानों से हर लम्हे खतरा है। सच वाला ये तो अपनी बातें बोल रहे पूरी, अपनी कैफियत। अरे भाई देखें, अब आप देखें यहाँ पर भारत का मुसलमान डरा हुआ है। देखें कैसा जो है उनका, वहां मुसलमान जो है जो मेजोरिटी में है वो कह रहे हैं कि हमको काफिरों से जो है डर नहीं लगता। हाँ, काफिरों से डर नहीं लगता, हमें तो मुसलमानों से डर लगता है। ये क्या बात है भाई, क्या कह रहे हैं? जी आगे चलिए। जी, हमें खतरा काफिरों से नहीं है, यहाँ पे अपने मुल्क पाकिस्तान में मुसलमानों से हर लम्हे खतरा है। किसी भी वक्त कोई भी जो है ना मुजाहिद मिल्लत बनने की कोशिश ना करते, सीधी सी बात है। और ये सबके साथ कैसे, क्या बात है। आप यानी आप देखें कि आप किसी मस्जिद के अंदर आमीन थोड़ी सी बुलंद आवाज में कह दें और वो मसलक उसको ना मानता हो, तो आप इमाम मस्जिद देखें आपके साथ क्या सलूक करेगा। ये तो आप थोड़ी सऊदी अरब का चैनल नजर आना शुरू हुआ है, लोगों में थोड़ी बहुत टॉलरेंस आई है। पहले तो ये भी टॉलरेंस नहीं थी। इस्लाम मस्जिद होते थे पाकिस्तान, ये देखिए पाकिस्तान इस्लाम का किला, यानी हमको काफिरों से डर नहीं लगता, हमें मुसलमानों से डर लगता है। अब बताइए, और ये बात कौन कह रहे हैं? ये सच वाला नहीं कह रहा भाई, ये वो शख्स है जो कुरान और हदीस की तालीमात का या फिर उनका दर्ज देते हैं, और फिर जो है ये पता नहीं इनके करोड़ों में जो है इनके फॉलोअर्स हैं, 4 लाख सब्सक्राइबर्स हैं इनके। अब बताइए। हाँ जी जनाब। असल में सच वाला जी ये एक संदेश है, ये मैसेज है इंडिया के रहने वाले लोगों को कि मुसलमान के नजदीक सेक्युलरिज्म के कोई माना नहीं है। वो अगर अपनी ही कम्युनिटी में भी रहा तो वो बिल्कुल इसी तरह से एग्रेसिव रहेगा, जान लेने और देने पे तुला हुआ रहेगा। तो यहाँ पे आप स्ट्रिक्ट रहिए अपने उसूलों पर और अपनी प्रैक्टिस से मत छोड़िए। यानी एग्रेशन और तशद्दुद ये इस्लाम की जो है सरिश्त में है, उसके अंदर रचा बसा हुआ है, उसमें गूंधा हुआ है। तशद्दुद, सख्ती, यानी मार काट, एक दूसरे के साथ दुश्मनी आपस में। अगर कोई दुनिया में कोई दूसरा न भी रहे, कोई दूसरा रिलीजन नहीं है, कोई दूसरे रिलीजन का मानने वाला भी नहीं है, कोई फिरका भी नहीं है, कोई भी नहीं है, पूरी दुनिया में एक अकेला शख्स है, एक ही रह गया, एक मुसलमान रह गया। अब आप देखिए इस बारे में वो कुछ कार्टून भी बनाए गए हैं जिसमें ये बताया गया कि जो है द लास्ट मोमिन ऑन अर्थ, यानी इस जमीन पर आखिरी अगर मोमिन रहेगा तो अब चूंकि लड़ाई तो लड़ना है, क्योंकि वो मोमिन है, मोमिन लड़ाई के बगैर नहीं रह सकता, दूसरों से नफरत के बगैर नहीं रह सकता। तो अब ऐसी सूरत में आखिरी जो मोमिन है जमीन। आप हिंदुस्तानी मुस्लिम हैं? नहीं, मैं पाकिस्तान से हूँ। अगर हम इस किताब से देखें ना इन चीज़ों को, तो बहुत चीज़ें आप लोग बयान कर चुके हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि किसी को फोर्सफुली जो है ना वो नहीं कहा जा सकता कि तलवार की नोक पे जो है ना वो ये चीज़ बिल्कुल भी किसी को मनवाना बिल्कुल गलत है। सवाल को हम जरा क्लियर कर देते हैं ताकि आपके लिए भी आसानी हो और जो हमें सुन रहे हैं उनके लिए भी आसानी। मैं बिल्कुल 2 टोक सवाल करूंगा। आप बताइए, सेकुलर आपके नजदीक सेकुलर किसे कहते हैं? सेकुलरिज्म क्या है? आपने सुना नहीं कि मैंने कहा कि मेरी इंग्लिश कमजोर है, जरा कोई इसका कोई हिंदी का या उर्दू का वर्ड। हाँ, आपकी आवाज जो है जी फट रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हैं। आप ऐसा करें, दोबारा आप आइए मेरे भाई। मजहब जो भी हो, किसी पर पाबंदी नहीं हो सकती, कोई किसी पर इम्पोज नहीं कर सकता। आप जाएं, घर में जाएं, आप सारी रात इबादत करें, आप मस्जिद में जाएं, सारा दिन मस्जिद में बैठे रहें, लेकिन एक आदमी दूसरे पर इम्पोज ना करे किसी किस्म का। यही देखें, कनाडा देखें, अमेरिका देखें, यूरोप देखें, वहां क्या तबाही आई हुई है, वहां कोई क़यामत बर्पा हुई हुई है। सबसे ज्यादा खुशहाल मुल्क है वो, और अखलाकी तौर पर भी बेहतरीन मुल्क है।
اور ایمانداری بھی ان میں اتنی زیادہ ہے. ان کا مغالطہ یہ ہے جی مگر مارکونی صاحب یعنی المیہ یا ٹریجڈی تو یہ ہے کہ یہ بات جو آپ کر رہے ہیں یہ ہمارے اسلامی بھائیوں کو آپ کیسے سمجھائیں گے؟ بھائی ان کے پاس تو ایک ہی لقلقہ ہے کہ نہیں بھائی اس قرآن میں جو آ گیا یہ ہمارے دین میں جو باتوں کو جو ہے ضروری سمجھا گیا ہم کو اسی طرح سے چلنا ہے, اسی طرح سے رہنا ہے. ہم اس کو ناقص کر کے رہیں گے. جی یہ نافذ کر کے رہیں گے نا بھی. قرآن اس بارے میں کلیئر بات کرتا ہے کہ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. یعنی اسلام آیا ہی ہے چھانے کے لیے, اور دوسرے تمام ادیان, تمام جو ہے جو آئیڈیالوجی, تمام جو ہے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کو دبنا ہے, مٹنا ہے, جھکنا ہے, دب کے رہنا ہے. چھا جانے کا کام تو صرف جو ہے یہ رائٹ صرف اسلام کو ہے, کیونکہ یہ اللہ کا دین ہے, یہ زمین اللہ کی ہے, یہاں پر صرف اسی کا رول چلے گا. مارکونی صاحب پلیز آپ کچھ سیکولر ویلیوز بتائیے مجھے, جس اسلام کو آپ مانتے, جانتے ہیں, پریکٹس کرتے ہیں, اس میں ٹالرنس والی سیکولر ویلیوز کیا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیے جی, ایک بنیادی بات تو یہی ہے کہ دین میں کوئی سختی نہیں. ہر آدمی اگر دوسرے کو نقصان, کوئی ایسی بات نہ کرے جس سے دوسرے کو کوئی فزیکل یا کوئی مالی نقصان ہو. باقی عقیدہ جو بھی ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ مذہب کا جی مارکونی صاحب, آپ اصل میں میرے خیال سے وہ جو قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی 256 آیت, لا اکراہ فی الدین, شاید آپ اس آیت کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ دین میں کوئی جبر نہیں, کوئی زبردستی نہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کوٹ کرتے ہر جگہ بھی سو. اچھا ٹھیک ہے. پوری دنیا میں دیکھیں, پوری دنیا میں ہر جگہ ہر مومن کا عالم ہر جگہ جہاں بھی جو ہے وہ بات فٹ ہو یا نہ ہو یہ آیت جو ہے وہاں ڈال دیتا ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, نماز پڑھنا یا روزہ رکھنا یا اور بھی اس طرح کی جتنی بھی عبادات یا جتنے بھی فرائض کہا گیا ہے, مجھے یہ بولیے یہ دین میں ہے یا نہیں ہے؟ نہیں, یہ جو ہم عیدین مناتے ہیں یہ بھی اسلام میں نہیں ہے. چھوٹی عید, بڑی عید, یہاں تک کی بات کر رہا ہوں جسے اقامت صلاۃ کہا گیا, میں اس کی بات کر رہا ہوں, عیدین کی بات نہیں کر رہا ہوں. جسے اقامت صلاۃ کہا گیا ہے, 5 بار جو ہے دن میں اس کو قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے اسلام کے مطابق. دیکھیے صلاۃ, جی دیکھیے صلاۃ کے بارے میں تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ تو ایک سسٹم کا نام ہے, اسلامی نظام کا نام ہے. نماز نہیں دیکھیں, میں اصل میں وہ بات کر رہا ہوں جو دنیا میں جو 100 جو ہے 1.8 بلین لوگوں کی ہوتی ہے. یہ آپ کی یا چند لوگوں کی باتوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے, آپ سمجھ رہے نا. جو عام طور پر جو مسلمان کرتے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں. ظاہر بات ہے مسلمان 5 بار نماز پڑھنے یا پڑھوانے یا اس کو نافذ کرنے کو ضروری سمجھتے ہیں نا بھی. ضروری کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ضروری جب یہ بات ہو جاتی ہے تو جبر ہو گیا, اور پھر یہ جبر جو ہے دین میں ہے. روزہ رکھنا ہے, اب روزہ رکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں بھئی, روزہ رکھنا بھی ہے اپنے بال بچوں پر بھی جو ہے. اگر مان لیں کسی گھر میں, کسی مومن کسی مسلمان گھر میں اس کا ایک بیٹا یہ کہے کہ میں روزہ نہیں رکھوں گا, تو اس کے ماں باپ اس کو چھوڑ دیں گے؟ جی میں اس میں تھوڑا سا, کیونکہ میں یہیں رہتا ہوں, تو بات یہ ہے کہ ویسے ہمارے ہاں نماز روزے کی پابندی نہیں ہے. 90% میں اسلام کی بات کروں, میں پاکستان کی بات نہیں کروں نا ابھی. جی دیکھیں یہ دیکھیں, جب یہ آیت کوٹ کرتے ہیں کہ جو ہے لا اکراہ فی الدین, یہاں پاکستان کا ریفرنس نہیں دے رہے نا آپ, یہاں ہندوستان کا ریفرنس نہیں دے رہے نا آپ, قرآن کا ریفرنس دے رہے ہیں, آپ اسلام کا ریفرنس دے رہے ہیں. تو ظاہر بات ہے میں بات کر رہا ہوں اسلام کی, میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا ہوں نا. دیکھیں جب آپ ریفرنس دے رہے ہیں کہ اسلام کے کسی اسکرپچر سے آپ کوئی ریفرنس دے رہے ہیں, تو ظاہر بات ہے میں اسی پر بات کروں گا. اس آیت میں یہ کہا گیا ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے کہ نماز, روزہ یا جیسی جتنی بھی باتیں ہیں, جتنے بھی احکام ہیں, وہ سارے کے سارے دین میں ہیں یا نہیں ہیں؟ وہ دین کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں؟ جب وہ دین میں ہے, دین کا حصہ ہیں, تو اس کا مطلب وہ ضروری ہے یا نہیں ہے؟ ضروری ہے. جی اس میں تھوڑا میں تو یہی سوچ آتی ہے میری, جو آپ بات کر رہے ہیں. دین کا حصہ تو ہے, لیکن دنیا کے کسی بھی اسلامی ملک میں اس کی پابندی نہیں ہے.
یہ زبردستی نہیں ہے کسی بھی اچھا ملک پھر میں. مجھے بتائیے کہ اسلام میں کوئی چیز ضروری نہیں ہے؟ اسلام میں کیا چیز ضروری ہے بتائیے؟ کہ ایک آدمی نماز پڑھے یا نہ پڑھے، ایک آدمی روزہ رکھے یا نہ رکھے، ایک آدمی جو ہے جو شرعی اسلامی شعائر ہے ان کو ضروری سمجھے یا نہ سمجھے، پھر بھی وہ مومن کہلائے گا؟ مومن کہلائے گا؟ کیا کہتے ہیں؟ جی ویسے تو پریکٹیکلی دیکھیں، نماز ہے، روزہ ہے، عمرہ ہے، نہیں، حج ہم ہے، بات کر رہے ہیں قربانی کہ اسلام کی بات کر رہے ہیں نا بھائی. یعنی جی کچھ لوگ کرتے ہیں نہیں کرتے میں کہ جو ہے اسلام پاکستان میں کیا ہو رہا ہے یا جو ہے کہیں اور کیا ہو رہا ہے، میرا وہ سوال نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جب مسلمان، ایون آپ نے بھی اسی آیت کا حوالہ دیا جو ساری دنیا کے مسلمان دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی، نہیں، ہمارا دین تو بڑا میٹھا میٹھا پپو دین ہے، ہمارا بہت پپو ہے، اس میں خالی جو ہے میٹھی میٹھی باتیں ہیں، اس میں کوئی کڑواہٹ نہیں ہے، ساری جو ہے مٹھاس ہے. کہنے کو تو یہ کہتے ہیں. ہمارے بھائی کہہ رہے تھے کہ تلوار کا ذکر ہی نہیں ہے قرآن میں. تلوار کا ذکر ہی نہیں ہے. گلاب جامن سے گلے کاٹنے کے کہ پھر ہاں بھائی، جب قتال ہوگا، جب قتل ہوگا تو کیسے ہوگا؟ ہاتھ میں گلاب کی پنکھڑیاں لے آ کر جو ہے ان پنکھڑیوں سے آپ کسی کے گردن کاٹیں گے. فَضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ، تم مارو ان کی گردنوں پر. کیسے ماریں گے؟ کیسے ماریں گے؟ آپ پھول کا ہار لے کر ماریں گے؟ خون بہانا ہے. یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، کہ اے نبی، مومنوں کو یہ لڑائی پر جو ہے ورغلاؤ، اکساؤ. کیسے ورغلانا ہے؟ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، یعنی اے نبی، تو مومنوں کو جو ہے اس بات تو جہاد کر، تو قتال کر کافروں کے خلاف، اور جو ہے کافر تیرے اندر جو ہے سختی پائیں. یہ ساری باتیں کیا ہو رہی ہیں بھائی؟ کیا ہو رہی ہیں؟ کس زمانے میں ہو رہی ہیں؟ یا وہ کوئی جو ہے مطلب کوئی میزائل کا زمانہ تھا؟ ظاہر بات ہے ہر ایک کے پاس تلوار تھی، ہر ایک کے ہاتھ میں تلوار تھی. قتال جو ہو رہا ہے تلوار سے ہو رہا ہے، جہاد جو ہو رہا ہے وہ تلوار سے ہو رہا ہے. فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ، وہ اس کو کاٹتے ہیں اور یہ خود جو ہے یعنی وہ ان کو قتل کرتے ہیں اور یہ ان کو قتل کرتے ہیں. یہ قتل کیسے ہو رہے ہیں؟ یہ ہاتھ میں پھول کی مالا لے کر قتل کر رہے ہیں. چلیں اس طرح سچ والا جی، ذرا مجھے یہ بتائیے، وہ تو چلیں وہ اس زمانے کی، اس وقت آپ کا کیا خیال ہے کہ دنیا میں اسلام کی وجہ سے کہاں پرابلم ہے؟ ہر جگہ پرابلم ہے. کہاں نہیں ہے بتائیے آپ؟ اسلام کی وجہ سے پرابلم کہاں نہیں ہے مجھے یہ بتائیے. کہاں نہیں ہے؟ کیا پاکستان میں اسلام کی وجہ سے پرابلم نہیں ہے؟ نہیں ہے. کیا ایران میں نہیں ہے؟ کیا سعودی عرب میں نہیں ہے؟ کیا ہندوستان میں نہیں ہے؟ کیا دنیا میں نہیں ہے؟ کہاں نہیں ہے مجھے بتائیے. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جہاں اسلام ہے ہی نہیں وہاں تو پرامن ہے معاملہ، وہاں کی حکومتیں، وہاں کی قومیں، وہاں کے حالات محکم بھی ہیں، مستحکم بھی ہیں، سرخرو بھی ہیں، کامیاب بھی ہیں. وہ لوگ جہاں اسلام نہیں ہے، جہاں قرآن نہیں ہے، بہت اچھی طرح سے زندگی گزار رہے ہیں، سب کچھ صحیح چلتا ہے. لیکن جہاں یہ لوگ پہنچ جاتے ہیں پھر یہ چران لے کے جاتے ہیں، وہاں چران پھیلاتے ہیں، وہاں تبلیغ کرتے ہیں، وہاں لوگوں کو جو ہے ان کا برین واش کرتے ہیں، وہاں ان کو کنورٹ کرتے ہیں. پھر وہاں پر جو ہے یہ بیج، یہ زہریلے بیج جو ہے ان کے اندر ڈالتے ہیں، پھر وہاں سے زہر کے پودے اگتے ہیں، ہے نا؟ اب تو مڈل ایسٹ میں جی سچ والا جی، مڈل ایسٹ میں کافی تبدیلیاں آ رہی ہیں. نہیں بھائی، تبدیلیاں آ رہی ہیں تو ٹھیک ہے. کیا اسلام کی وجہ سے تبدیلیاں آ رہی ہیں؟ عربی اسلام کی وجہ سے بگاڑ تو آ سکتا ہے، تبدیلی کیسے آئے گی بھائی؟ کیسے آئے گی؟ اسلام کو چھوڑنے کی وجہ سے تبدیلی آ سکتی ہے نا. اسلام دیکھیے نا، ان کو میں یہ سوچتا ہوں کہ ڈرائیونگ کی اجازت نہیں تھی، وہ فیصلہ ٹھیک تھا، اسلامی تھا، یا اب ڈرائیونگ کی اجازت دیتی ہے یہ فیصلہ ٹھیک ہے؟ ہم بات ڈرائیونگ کی نہیں کر رہے نا. دیکھیں آپ، اصل میں ہمارا جو سوال ہے آپ نے ابھی تک اس کا جواب نہیں دیا. مجھے یہ بتائیے کہ کیا ایک مسلمان سیکولر ہو سکتا ہے؟ یہ ہے اصل سوال. جی بالکل ہو سکتا ہے میرے نزدیک. اچھا آپ کی نہیں، دیکھیں آپ کے نزدیک کی بات ہی نہیں ہو رہی نا. میری یا آپ کی کیا ویلو ہے؟ یہاں بات ہو رہی ہے کہ ایک مسلمان کی. ظاہر بات ہے آپ جو ہے مسلمان وہی ہوگا جس کو قرآن میں یا حدیث میں یا جو ہے آتھینٹک حدیث میں جو ہے ڈسکرائب کیا گیا ہے، مسلمان وہ ہوگا. یا ایٹ لیسٹ اگر آپ قرآن کی بات کریں گے، قرآن میں مومن جسے کہا گیا ہے، کسے کہا گیا ہے؟ قرآن میں مومن اسے کہا گیا ہے جو اللہ پر، اس کے رسول پر، اس کی کتاب پر، آخرت کے دن پر ایمان رکھے. قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ یہ مومن کے لیے لازم ہے کہ یہ وہ زمین پر اللہ کا رول، اللہ کا رواج قائم کرے، اللہ حکومت الہیہ، اللہ کی حکومت، کیونکہ یہ زمین اللہ کی بنائی ہوئی ہے. یہاں پر جو ہے جو بھی چلے گا اللہ کا چلے گا.
کوئی جو ہے तागूत का नहीं चलेगा. یہ جو ہے قرآن اپنے ایک مومن کو یہ حکم دیتا ہے ومن یکفر باللہ ومن یؤمن باللہ کیا ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها. یعنی جو کوئی طاغوت کا کفر کرے اور اللہ پر ایمان لائے, یعنی اللہ پر ایمان لاتے ہی یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ طاغوت کے کفر کے لیے تیار ہو جائیں. یہ آپ پر لازم ہے. دنیا میں جو کچھ غیر اسلامی ہے, جو کچھ غیر اسلامی باتیں, جو کچھ غیر اسلامی چل رہا ہے, یہ آپ پر لازم ہے کہ آپ اس کے لیے کھڑے ہو جائیں, اٹھ کھڑے ہوں. یہ ایک مومن کے لیے لازم ہے. جو ہی آپ نے اللہ پر ایمان کا رکھنے کا دعویٰ کیا تو اسی وقت یہ آپ پر لازم آ گیا کہ جو ہے آپ طاغوت کے خلاف کھڑے ہو جائیں, طاغوت کے خلاف کھڑے ہو جائیں. لیکن یہ اس طرح تو سسٹم میں یہ کامیاب نہیں ہو سکتے, نہ ہی یہ سسٹم چل سکتا ہے, دنیا کے ساتھ چلنا پڑے گا. نہیں, بات صحیح آپ کی, اس طرح سے تو سسٹم نہیں چلتا. یہاں پر تو آپ نے صحیح کہا, مگر مسئلہ یہ ہے کہ جسے اسلام کہا گیا وہ چل ہی نہیں سکتا, نہیں چل سکتا. اس لیے نہیں چل سکتا کہ اس کا سارا معاملہ ٹیڑھا بنگا ہے. کہنے کو تو دعوے بڑے بڑے ہیں, لیکن اسلام کہیں نہ تو نافذ کبھی ہوا نہ کبھی ہو سکتا ہے, اور نہ آج کہیں ہے, کہیں بھی نہیں ہے. دعوے بڑے ہیں. جی جناب بولیے. سچوالا جی, کیا مسلموں کو, مومنوں کو سیکولر دیش میں رہنے کی اجازت ہے اسلام کے لحاظ سے؟ قرآن کے حساب سے تو نہیں ہے. قرآن حکم دے رہا ہے. جی ہاں, دیکھیں اگر آپ بھارت کی جو ہے جو سچویشن ہے, اگر آپ بھارت کو دیکھیں, بھارت میں کفر اور شرک کا غلبہ ہے. جی, تو ایسے کفر اور شرک کے غلبے والے علاقے میں رہنے کے لیے دو راستے, یا تو وہاں کا جو مومن ہے یا وہاں کے جو مومنین ہیں ان پر لازم ہے کہ اس کفر اور شرک کو مٹانے کے لیے کھڑے ہو جائیں, یا تو زمین بدل کر چلے جائیں, یا پھر جو ہے زمین چھوڑ کر یہاں سے ہجرت کر جائیں. ان کے سامنے دو راستے ہیں. ان الذین توفاهم الملائکۃ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم قالوا كنا مستضعفین فی الارض الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا اولئک مأواہم جہنم وبئس المصیر وساءت مصیرا. جی ہاں, تو کیا کہہ رہے ہیں, چلے جاؤ اپنا مقام چھوڑ کے. ہاں, اگر مومن کہیں, دیکھیں کفر اور شرک کے غلبے والے علاقے کے میں جو ہے رہنے والے اگر مومن کہیں ارے کیا کریں گے یار, ہم تو کمزور ہیں یہاں پر, تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے اچھا تم یہ کہہ رہے ہو کہ جو ہے ہم تو کمزور ہیں, تو ٹھیک ہے تم یہاں سے ہجرت کیوں نہیں کر جاتے بھائی؟ کیا اللہ کی زمین چھوٹی ہے؟ اور ایسے موقع پر مولانا مودودی جو ہے مومنوں کو یہ صلاح دیتے ہیں کہ تم کو یعنی ایسا علاقہ جہاں پر کفر اور شرک کا غلبہ ہے, اگر تم اس کو نہیں بدل سکتے, وہاں پر اللہ کی حکومت قائم نہیں کر سکتے, تو اس علاقے کو تمہیں چھوڑ کر چلے جانا چاہیے. اب اگر کوئی مسلمان ملک تم کو اگر قبول نہ کرے تو تم جو ہے جنگلوں کی طرف ہجرت کر جاؤ اور ندی کا پانی پیو اور جو ہے پتے کھا کر اپنی زندگی گزارو. اب بتائیں, یہ تو ظاہر قرآن کا حکم ہے. یہ تو ہاں, بغیر کچھ کرے آپ سیکولر کنٹری میں نہیں رہ سکتے, آپ کو اجازت ہی نہیں ہے, قرآن نہیں دیتی. جہاں پر جہاں پر کفر اور شرک کا غلبہ ہے, میں اسپیشلی بھارت کی بات کر رہا ہوں. جی, بھارت میں یقینی طور پر کفر اور اسلامی جو ہے پوائنٹ آف ویو سے بھارت ایک کفر اور شرک کے غلبے والا علاقہ ہے, اور اسلام یا قرآن اس کے ماننے والوں کو یہ حکم دے رہا ہے کہ یا تو اس کفر اور شرک کے غلبے کو نیچے کرو, اللہ کی حکومت یہاں نافذ کرو, یا نہیں تو یہاں سے چھوڑ کے چلے جاؤ. دونوں میں سے کوئی ایک کام کرنا ہے ان کو. جی مارکونی صاحب, سب سے موٹی بات اس میں یہ ہے کہ سیکولرزم کا مطلب ہے کہ برداشت کرنا, دوسرے عقیدے, دوسرے کلچرل ویلیوز کو برداشت کرنا, یا کسی اور انسان کی سوچ کی رسپیکٹ کرنا. تو یہ صرف بولنے سے نہیں ہوگا. 228 لوگوں کی موتیں ہو گئی اس کے چلتے, صرف حجاب نہ پہننے پہ. 228 لوگ. جی, دنیا میں جتنے بھی لوگ جو برقع بغیر کے جی رہے ہیں, جتنے بھی لڑکیاں, کیا وہاں پر روزانہ لڑکیوں کا ریپ ہو رہا ہے, یا روزانہ لڑکیوں کو کسی نے چھیڑ رہا ہے, یا وہ لڑکیاں ماڈسٹی کا خیال نہیں رکھ رہے اپنے؟ کیا وہ لوگ اپنی زندگی اچھی طرح سے نہیں جی رہے؟ اچھا, یہاں پر جو ہے میں ایک بات اور بھی ایڈ کر دوں گا, دیکھیے ذرا غور سے سنیے. کرناٹک کی جو 17,000 جو لڑکیاں ہیں,
कर्नाटक की जो 17,000 लड़कियां, मुझे ये बताइए कि उनका जो लिबास, क्या लिबास था? वो शलवार पहनी है और लंबा सा कुर्ता है और उनके जो है उनके सीने पर जो है दुपट्टा है, ओढ़नी है। दुपट्टा लिबास का है, उनके यूनिफॉर्म का हिस्सा है दुपट्टा। उनके यूनिफॉर्म का यह हिस्सा है कि वो शलवार पहनी है। जाहिर बात है चूड़ीदार पैजामे के मुकाबले में शलवार एक और ज्यादा महफूज जो है लिबास है, ठीक है, क्योंकि ढीला ढाला होता है। चूड़ीदार पैजामे के मुकाबले में थोड़ा सा ढीला ढाला शलवार है और जो है लंबा कुर्ता है। जाहिर बात है लंबे कुर्ते में पंजाबी सूट जिसे कहते हैं, लंबा कुर्ता है जिसमें जो है एक इंसान का जिस्म बड़ी हद तक छुप जाता है। उसके बाद जो है फिर वो दुपट्टा भी है। मुझे ये बताइए कि क्या यह लिबास मॉडेस्ट जो है मतलब लिबास नहीं कहलाता? इसमें कौन सी इमोडेस्टी है भाई? बिल्कुल। अब उसके बावजूद इन लोगों का ये दावा है, इन लोगों का ये जो है ये झगड़ा है, इनकी दादागिरी बल्कि गुंडागर्दी है कि पूरे 17,000 जो है बच्चियां मेरी बच्चियां हैं, वो आपकी बेटियां हैं, है ना? इनकी तालीम, इनकी जो है जिंदगी तबाह कर दिया ये लोग। कितने बड़े मुजरिम हैं, कितने बड़े मुजरिम हैं, सोचिए। और हमारे जो है ये शफीकुर रहमान साहब, ये अब्दुल हमीद साहब, शफीकुर रहमान साहब ये फरमाते हैं कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, शफीकुर रहमान साहब ये फरमाते हैं कि बच्चियां, हमारी बच्चियां अगर पर्दा नहीं करेंगी, अच्छा इनके नजदीक पर्दा क्या है? वो अफगानी पर्दा है। अरे भाई वो लड़कियां जाहिर बात है एक मुहज्जब लिबास में है ना, यानी वहां पर शलवार है, लंबा कुर्ता है और ओढ़नी है, दुपट्टा है। इसके बावजूद कह रहे हैं कि अगर ऐसी लिबास में रहेंगी तो जो है ये आवारा हो जाएंगी, बच्चलन हो जाएंगी, ये हमारा समाज बिगड़ जाएगा। अब बताइए ये क्या है आखिर मामला, क्या मामला है? यानी हमारी कौम को ऐसे लीडर मिले हैं बदनसीबी से, हमारी कौम इतनी बदनसीब है कि उनकी लीडरशिप ऐसे लोगों के हाथ में है। क्या किया जाए? वो ईरान ने मॉरल पुलिसिंग में नई भर्ती करवाई है और उनको मालूम है कि ये प्रोटेस्ट और बढ़ेगा, तो उन्होंने और भर्ती करवाई है। कि हमारे साथ जुड़े हैं हमारे भाई ABCD। जी भाई अनम्यूट कीजिए आप। हाँ सर, मैं नॉन मुमिन हूँ, बात कर सकता हूँ क्या सचवाला जी से? बोलिए। अच्छा, हाँ बोलिए भाई। हाँ नमस्ते सचवाला जी। जी नमस्ते मेरे भाई, क्या कहेंगे आप? अब्दुल हमीद साहब नमस्ते। नमस्ते नमस्ते भाई। बोलिए। मैं एक बात करना चाहता था जी। जो ये बुर्का है ये क्या गुलामी का प्रतीक नहीं है? नहीं, आप क्या कहा आपने? मैं क्या बोल रहा था, अगर इंटेलेक्चुअली अपन बात करते हैं तो ये बुर्का जो है ये गुलामी का सिंबल नहीं है क्या? गुलामी का? अच्छा। हाँ। नहीं, ये मुस्लिम जो लोग बोलते हैं टीका, हिंदू लोग ये करते हैं, सिख लोग पगड़ी पहनते हैं, ये तो प्राइड है ना सर। और ये बुर्का है, ये गुलामी का सिंबल नहीं है क्या? इतना इनको ये लेवल आपको पड़ेगा उनका, ऐसा बोल रहा था मैं। अगर गलत हूं तो सॉरी। हाँ ठीक है, बहुत शुक्रिया भाई। तो सचवाला जी, लेकिन ये बात सही है, हमारे बिल्कुल सारे मौलाना जो पैनलिस्ट बन के आते हैं वो यही कह रहे हैं कि सिखों को उनकी पगड़ी की इजाजत है, तो हमारे लड़कियों को हिजाब की इजाजत क्यों नहीं है? बल्कि मिलिट्री में भी यूनिफॉर्म को चेंज किया उन्होंने सिखों की पगड़ी के लिए, कैप की जगह उनको टर्बन की इजाजत मिली, तो फिर मुसलमानों को क्यों नहीं है? ये उनका आर्गुमेंट है मेन। जबकि वो अपने हिजाब कोई लॉजिक देने के बजाय फौरी दूसरे के मजहब में, दूसरे के कल्चर में चले जाते हैं। नहीं, यहाँ पर एक बात याद रखिए कि मुसलमानों के पास उनके अल्लाह की किताब में उनके अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है, जब हम उसको पढ़ते हैं, जिस तरह से आपने ये सूरे अहज़ाब की आयत नंबर 59 जो है यहाँ रखी है, इसमें क्या लिखा है देखिए कि या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन्न। आज भी हमारे जो है मौलाना जब जो है न्यूज़ नेशन पर जो है मेरी जब उनके साथ गुफ्तगू थी आज, तो वो छुट्टे ही उन्होंने क्या किया कि इस आयत को पूरा नहीं पढ़ा, बल्कि अपने मतलब की बात यहाँ से उन्होंने पिक कर ली, चेरी पिक कर ली। उन्होंने क्या कहा, देखिए अल्लाह भी हुक्म देता है कि जो है हिजाब करें, वो कहकर जो है ये देखें किस कदर दुरोग गोई से काम लेते हैं। उन्होंने कहा कि युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन्न। उन्होंने सिर्फ आयत का इतना हिस्सा पढ़ा, वो जानबूझकर इस आयत के दूसरे हिस्से को छोड़ गए। इस आयत में क्या लिखा है कि ए नबी कह दो अपनी बीवियों, अपनी बेटियों और मोमिन औरतों से कि वो अपने ऊपर चादरों का एक हिस्सा लटका लिया करें। चादर नहीं बल्कि चादरों का एक हिस्सा।
युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना। आप समझ रहे हैं? युदनीना अलैहिन्ना जलाबीबिहिन्ना नहीं है, बल्कि मिन जलाबीबिहिन्ना, यानी मतलब चादरों का कुछ हिस्सा लटका लें। क्यों? ये ऐसा उनको क्यों करना है? वो इसलिए करना है कि इसकी वजह से ज़ालिका अदना अन युअरफना फला युज़ैन, कि इसकी वजह से वो पहचानी जाए और उनको कोई तकलीफ ना दी जाए। ये है एक्चुअल, सताया ना जाए, उनको सताया ना जाए। देखें, बात यह है कि कोई भी शख्स अपनी पहचान के लिए कोई एक शनाख्त जो है करता है, तो वो शनाख्त तो अपनी परमानेंट नहीं होती, किसी खास मौके पर। क्योंकि कुरान में ये आयत जब आप इसके कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, आगे पीछे इसके सियाको सबाक पर गौर करेंगे, तो ये आयत बेसिकली एक सिचुएशनल है। किसी खास मौके पर यह बात की जा रही है कि ऐसी सिचुएशन में तुमको ऐसा करना है ताकि तुम पहचानी जाओ और तुम्हें कोई तकलीफ ना दी जाए, फला युज़ैन, उनको अजियत नहीं दी जाए। और ऐसे मौके पर फिर अल्लाह वही कहता है कि जो है अल्लाह बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला है। वो बात को इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। जी, आप समझ रहे हैं ना? हिंदी में थोड़ा सा और मजेदार किया इन्होंने। हे नबी, अच्छा, कह दो अपनी पत्नियों, अपनी पुत्रियों और ईमान वाली स्त्रियों से कि डाल लिया करे अपने ऊपर अपनी चादरें, ये अधिक समीप है कि वे पहचान ली जाएं, फिर उन्हें दुख न दिया जाए, और अल्लाह अति क्षमी और दयावान है। उन्हें दुख न दिया जाए मतलब जो चादरें डालकर नहीं जाएंगी बाहर, तो उन्हें दुख दिए जाने के इम्कान ज्यादा है। जी, चादर डालेंगे तो तुमको दुख नहीं होगा, चादर नहीं डालेंगे तो जो है तुमको दुख दिया जाएगा। ये क्या बात है? अच्छा, असल में कुरान में जो सूरह नूर की आयत नंबर 30 और 31 में जो बात आई है, मैंने इससे पहले भी बताया था कि असल में जो परमानेंट जो है, जो रूल है, जो ड्रेस कोड है अकॉर्डिंग टू कुरान, वो सिर्फ जो है आयत नंबर चैप्टर नंबर 24 की आयत नंबर 31 में कहा गया। 24 की 31 में जो बात आई है, वो उसमें एक्चुअल जो है ये जिसे पर्दा कहा गया है या जिसे ड्रेस कोड कहें, असल में ये ड्रेस कोड है कि एक मोमिन मर्द के लिए क्या करना है और एक मोमिन औरत के लिए क्या करना है, उसको कैसा लिबास पहनना चाहिए। जाहिर बात ये बात उसमें पूरी क्लैरिटी के साथ आ गई। वकुल लिल मुमिनाति यगुद्दुना मिन अबसारिहिन्ना व यहफज़ना फुरूजहुन्ना वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा, कि मोमिन औरतों से कह दो कि वो अपनी निगाहों में से नीचे रखें, अपनी निगाहों में से नीचे रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपनी जीनत को जाहिर न करें, यानी अपनी जीनत को न दिखाएं मगर यह कि जो कुछ जाहिर हो जाए। आप समझ रहे हैं? मगर यह कि जो जाहिर हो जाए। अच्छा, वो वलयद्रिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, वो अपने जो जैब हैं, जैब क्या है? सीने का उभार या जीने का उभार या जो है बगल जिसे कहते हैं, अपने बगल और अपने सीने के उभार को कि जो है मतलब उन पर एक तरह का जो है एक दुपट्टा, एक ओढ़नी जैसी डाल लें ताकि वो जो उभार है वो नजर ना आए, वो महसूस ना हो। अच्छा, वला युब्दीन ज़ीनत। जी जी जनाब। जी, मैं एक बात यहाँ करनी चाहता था कि अगर किसी मजहब में कोई अच्छी बात है तो उस मजहब के फॉलोअर्स को चाहिए कि वो अच्छी बात जो गैर मजहब के लोग हैं उन पर भी अप्लाई करें, अगर वो ये समझते हैं कि ये एक अच्छी बात है। लेकिन इसमें ये है कि जो औरतें जंग में पकड़ी जाती हैं उनको पर्दा कराने की बजाय उनके साथ तो कुछ और ही सलूक किया जाता है। क्योंकि ये मजहब नहीं है ना भाई साहब, ये तो एक आइडियल पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है ना, इसमें मनमानियां हैं, यानी इसमें इसके रूल्स और रेगुलेशन दूसरे जो मजाहिब हैं, जो दूसरी जो है जो अदियान हैं उनसे मुख्तलिफ हैं। क्योंकि इस्लाम कोई जो है मजहब नहीं है, कोई रिलीजन नहीं है, इस्लाम दीन है। इस्लाम एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, एक सियासी नजरिया है। तो इसके अपने नजरिए सबसे दुनिया से हटकर हैं। ये अपनी बात जो है लोगों पर थोपना चाहता है, लोगों से मनवाना चाहता है, और ये जो कुछ कहता है बस यही सही,
اس پہ آپ کی اپنی لاجک نہیں چلے گی. جو کچھ اس نے جو ہے رول بنا دیا, جو کچھ اس نے جو ہے کر دیا, وہ فائنل ہو گیا, بات ختم, بات ختم ہو گئی. جی سچ والا جی یہ کمپلیٹ کر لیجئے نا. اس کے بعد پھر یہ کہا گیا ہے وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ, وہ اپنی جو زینت ہے, اپنا جو بناؤ سنگھار ہے, وہ اپنے شوہروں ہی پر جو ہے ظاہر کریں, یا اپنے باپوں پر, یا اپنے شوہروں کے باپوں پر, یا اپنے بیٹوں پر, یا اپنے بیٹوں کے شوہروں پر, یا اپنے جو ہے شوہروں کے بیٹوں پر. کیونکہ اسلام میں یہ بھی تو ہے نا, ایک شخص ہے, اس کے آپ نے آلریڈی کچھ بیٹے ہیں پہلی کی بیوی سے, اور اس کی وہ بیوی یا تو فوت ہو گئی یا پھر وہ ہے, لیکن ایک اس نے دوسری ایک اور بیوی بنا لی. تو پہلی کی بیوی کے جو یعنی اس کے شوہر کے پہلی کی بیوی کے جو بیٹے ہیں, وہ بھی اس کے اپنے بیٹے کہلائیں گے. ان کے سامنے یہ اپنی زینت جو ہے دکھا سکتی ہیں, ٹھیک ہے, اپنے شوہروں کے بیٹوں کے سامنے یہ اپنی زینت جو ہے زینت دکھا سکتی ہیں. یا او اخوانہن او بنی اخوانہن, یا اپنے بھائیوں یا اپنے بھائیوں کے بیٹے, یا او بنی اخواتہن, یا اپنے بھانجے یا جو ہے بھتیجے, او نسائہن یعنی مطلب یا پھر اپنی عورتیں, او ما ملکت ایمانہن, یا پھر وہ جو کنیز ہیں تمہارے گھروں میں ہوتی ہیں, مطلب جن کو کنیز تمہاری جو ہے رائٹ ہینڈ پوزیشن کے طور پر رکھا گیا, ان کے سامنے بھی اپنی یہ مسلمان عورتیں اپنی زینت دکھا سکتی ہیں. اب التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال, یعنی مطلب یہ وہ اس میں یہ کہا گیا ہے, تھوڑا سا اوپر لے لیں آپ, جو ہے مطلب یہ چھٹ رہا ہے, جی سر تھوڑا سا اوپر لے لیں. اب اس میں بس اب التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال, یعنی وہ مرد جو جن کی خسی ہو گئی ہے, میں سیدھے جو ہے اگر شارٹ میں کہوں تو جن کی خسی ہو گئی ہے, یعنی وہ غلام, وہ مرد جن کو غلام کے طور پر گھروں میں رکھا جاتا ہے. ظاہر بات ہے رکھنے سے پہلے ان کی خسی کرا لی جاتی ہے, ان کے اندر اب کوئی شہوت نہیں جاگتی, آپ سمجھ رہے نا. اب التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال, ان کے اندر شہوت نہیں جاگتی. اب الطفل یعنی اور پھر وہ بچے الذین لم یظہروا علی عورات النساء, جن پر جو ہے ابھی عورتوں کی یعنی جو ان کی جو اپنی جو ایڈلٹ جو باتیں ہوتی ہیں, یعنی عورتوں کی جو ہے کیا کہنا چاہیے, پوشیدہ باتیں, عورتوں کی جو پوشیدہ باتوں سے ابھی یہ بچے ابھی واقف کیا اتنے شرم آ رہی پوشیدہ باتوں میں, پوری شرم گاہ اور حیض کی تو کھل کے بات کرے انہوں نے ہر جگہ, انہوں کیا پوشیدہ بولتے ہیں. نہیں, بات وہی ہے کہ ایسے بچے جن کو ابھی جو ہے اس بات کا, جن کے ہاں ابھی سینس نہیں ہے کہ جو ہے عورت کیا ہوتی ہے, عورت اور مرد میں فرق کیا ہے. حالانکہ یہ دیکھا جائے تو آج کے زمانے میں تو بچے کو ان سب باتوں کا پتہ ہے. یہ اگر پرانے آؤٹ آف ڈیٹ باتیں ہو رہی ہیں بھائی, یہ فضول باتیں, غیر ضروری باتیں تو آ گئی. اگر قرآن کے لکھنے والے کو یہی مقصود ہوتا کہ بھئی ایک عورت کو ایسے حجاب کرنا ہے تو حجاب کی ڈیفینیشن میں کچھ بات کہتا, لیکن قرآن کے لکھنے والے کو ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے. ایسے لوگوں سے جو ہے ایسی جو ہے سچویشن میں بھی کیا کرنا ہے, قرآن نے یہ ساری باتیں یہاں پر بیان کر دی. اب اگر حجاب ہی کرنا مقصود ہوتا اور ایسا جو ہے حجاب جسے آج جو ہے لے کر یہ سارا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے, تو قرآن میں بیان کر دیا جاتا اس کو, بات ختم ہو گئی. قرآن تو صرف ڈریس کوڈ کی بات کرتا ہے. کرناٹک کی جو ہے جو 17,000 جو ہے جو لڑکیاں ہیں وہ پیورلی قرآن کے اعتبار سے صحیح ہیں, یعنی مطلب وہ اگر شلوار پہنی ہے, لمبا کرتا پہنی ہے, دوپٹہ اوڑھی بھی ہے, تو اکارڈنگ ٹو قرآن وہ جو ہے قرآن کے ڈریس کوڈ کو فالو کر رہی ہیں. یہ کسی ملا کو, کسی مولوی کو یہ کوئی رائٹ نہیں ہے کہ ان کو جو ہے ان کو ورغلائے, ان کے جو ہے ان کی زندگی تباہ کرے. اس کا رائٹ جو ہے کسی ملا مولوی کو نہیں ہے. ہمارے پاس میں ریسورسز نہیں ہے, ورنہ ہم تو یہ چاہیں گے کہ 3 ایران کی یونیورسٹی کی لڑکیاں اور یہ کرناٹک کے کالج کی مسلم لڑکیاں حجاب والی, یہ لوگ آپس میں بات تو کرے آن ایئر کہ کیا ہے حجاب. کاش کیسا ہو جاتا کہ وہاں کیا پرابلم ہے, یہاں کیا مسئلہ ہے. یعنی بھارت میں مسئلہ نہیں ہے تو مسئلہ بنایا جا رہا ہے, ایران میں مسئلے ہیں تو ان کو چھپایا جا رہا ہے. دیکھیں کیا عجیب معاملہ ہے یار, کیسی نیرنگی ہے, کیسے زمانے میں ہم جو ہے سانس لے رہے ہیں. عجیب معاملہ ہے.
انتہائی حیرت کا مقام ہے. کیا کیا جائے؟ جی ہمارے کلجیت پاجی جڑے ہیں. ست سری اکال بھائی. جی پاجی سر آپ انمیوٹ شاید کیجیے. میوٹ ہیں. جی میوٹ ہیں آپ. کلجیت سنگھ صاحب انمیوٹ کیجیے, آپ میوٹ ہیں. جی بھائی ہلو. اصل میں آج کا سوال ہم مومن بھائیوں سے کر رہے ہیں کہ کاش کے مومن بھائی آتے اور بتاتے کہ اس سوال کا جواب کیا ہے. یوں تو پیٹ پیچھے پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. ابھی سامنے آ کر بولیے نا. ہمارے مومن بھائی 228 لوگوں کی جان چلی جانا یہ کتنی افسوس کی بات ہے. انسانی جانیں چلی گئی 228. نہیں دیکھیں, ایسے موقع پر اب مسلمان بھائی آ کر کچھ تو کہنا چاہیے نا. کیا ہو رہا ہے دنیا میں اسلام کے نام پر؟ ہاں, بھارت جو ہے تم کو اتنا پنپنے کا, اتنی جو ہے آزادیاں دیتا ہے تم کو سارے جو ہے, یعنی تمہارے مسائل کو لے کر بھارت کا جو ہے سپریم کورٹ اپنے سارے کام چھوڑ کر جو ہے تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے, تمہاری اپیزمنٹ میں, تمہارے جو ہے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ جو ہے اتنا اپنا وقت دے رہا ہے. اس کے باوجود یہاں کے مسلمانوں کو ہمیشہ بھارت سے جو ہے شکایت رہتی ہے. جی جناب کیا کہیں گے؟ جی ست سری اکال پاجی انمیوٹ کیجیے بھائی. جی میوٹ ہیں وہ, انمیوٹ نہیں کر پا رہے. جی بولو بھائی بولو. کیا ہو گیا بھائی؟ بولو کلجیت سنگھ جی, آپ لائیو ہیں, آپ سکرین پر ہیں, بات کیجئے. ارے پھر ڈراپ ہو گئے. اچھا وہ کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے کمنٹس میں سے بھی, لیکن وہ کچھ ٹیکنیکل ایشو ہے شاید ان کے ساتھ. تو دیکھیے سچ والا جی, ہندوستان میں سیکولر ویلیوز یہ ہیں کہ آپ کو ہائی کورٹ نے منع کر دیا, آپ سپریم کورٹ چلے گئے حجاب کے لیے, اور وہاں نئی مورل پولیسنگ کی نئی بھرتی ایران والے کر رہے ہیں, اور لڑکیوں کو ٹارچر کرنے, مارنے, اریسٹ کرنے تعداد بڑھا رہے ہیں. اور یہ 2022 کا اکتوبر مہینہ ایک ساتھ دو الگ الگ ملکوں میں ایک ہی مذہب اور ایک ہی کتاب کے ماننے والے لوگوں کا ری ایکشن بالکل الگ الگ ہے. کیا ہم کیسا ہے منظر دیکھ رہے ہیں عجیب. واقعی ہماری آنکھوں کو یقین نہیں آ رہا کہ ایسے ماڈرن ایج میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اچھا یہ 228 موتوں پر سعودی عرب, قطر وہ کچھ نہیں کہہ رہے ہیں, اپنا کوئی ان کا راجدوت, ان کا ڈپلومیٹ بات نہیں کر رہا. نہ تو وہ کہہ رہے ہیں اور نہ جو ہے وہ انسانی حقوق کے جو علمبردار ہیں ان کی بھی جو ہے بولتی بند ہے, بھی چپ ہیں بالکل. اس کو خالی ایک جو ہے سرسری بات کہہ کر آگے بڑھ جا رہے ہیں. کوئی ایشو نہیں بن رہا ان کے لیے. اس میں سے اگر کسی ایک بھی انسان کی جان جاتی تو بھارت میں جو ہے پوری دنیا جو ہے بھارت کے خلاف ہو جاتی, پوری دنیا ہو جاتی نا. بالکل. ہاں, پورے میڈیا, پورے پیپرز, پورے ہیومن رائٹس کے ایکٹیوسٹ سب رستوں پر آ جاتے ہیں. سب رستوں پہ آ جاتے ہیں, پوری دنیا میں دھوم مچ جاتی. اور یہاں کچھ یہ بھارت میں کچھ نہیں ہوا تو یہ حال ہے, اور وہ ایران میں سب کچھ کھلم کھلا اتنا ہو رہا ہے تو سب کی بولتی بند ہے, کوئی نہیں بول رہا. یہ عجیب نیرنگی ہے یار, عجیب زمانہ ہے, عجیب وقت ہے. جی میں لنک دے رہا ہوں, جو لوگ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ جوائن ہو جائے. 2 گھنٹے میں ہم ختم کریں گے. آدھا گھنٹہ اور ہے. آپ نے لنک ابھی تک نہیں دی تھی. لنک 1-2 مرتبہ دیا میں, وہ لنک کو پن کرنے کے لیے وہ میرے پاس کلکیبل بٹن نہیں دکھا رہا, تو میں لنک ڈال دے رہا ہوں بس. ارے ہاں, اصل میں اپنے پاس سے لنک نہیں, اس کو جو ہے پن نہیں کر سکتا. اچھا جی ست سری اکال پاجی. کینیڈین پنجابی بھائی بولیے, آواز ہی نہیں آ رہی. جی محمد رضوان بھائی انمیوٹ کیجئے. محمد رضوان. ہلو جی بھائی السلام علیکم. وعلیکم. جی بھائی کیا کہیں گے؟ کیا ہاں ہو سکتا ہے, کیا نہیں ہو سکتا. اتنے ٹائم سے تو سیکولر ہی تھا مسلمان بھارت میں. آپ کی آواز بڑھائیے تھوڑی سی, والیوم مائک تھوڑا ٹھیک کیجیے. بھارت میں جتنے مسلمان ہیں سب سیکولر ہی تو ہیں. اچھا سیکولر ہیں. اچھا تو یہ سیکولر ہونے کی کیا میننگ کیا ہے آپ کے پاس, تھوڑا ایلیبریٹ کیجیے اس کو.
हाँ सेकुलर मतलब हम सबको बराबर मानते हैं, किसी तरह डिफरेंशिएशन नहीं करते हैं। अच्छा, आप अपने ईद पे सिवैयां खाने के लिए किसी हिंदू को बुलाते हैं? हाँ बुला लेते हैं, अच्छा, आते और भी हैं खाते भी हैं। अच्छा, और बकरीद पर भी बुला लेते हैं? बकरीद में तो शौक से आते हैं, बाकी एक्चुअली हम नहीं खाते हैं नॉनवेज, हमें नहीं पसंद है नॉनवेज खाना। अच्छा, तो सेक्युलर है, इससे क्या मुराद है आपका? क्या सेक्युलर वैल्यूज कहाँ से लेते हैं आप? सोर्स क्या है आपके पास? सेकुलर वैल्यूज कहाँ से लेते हैं मतलब? क्यों, कैसे सेक्युलर है आप? इस्लाम ने आपको सिखाया सेक्युलर होना? नहीं नहीं, हमारे स्कूलों में सिखाया हमें। अच्छा, वेरी गुड, स्कूल में सिखाया गया, लेकिन आप मुसलमान हैं अभी तक, अकीदे के एतबार से आप मोमिन हैं? हाँ क्यों नहीं, मोमिन क्यों नहीं, हम तो सच्चाई के लिए तो रहते हैं अभी भी। अच्छा, नमाज पढ़ते हैं आप? जी बहुत टाइम से नहीं पढ़े, पहले पढ़ते थे, 3-4 साल हो गए नहीं पढ़े। अरे यार, आप ऐसे कच्चे पक्के मुसलमान हैं। टाइम नहीं मिल पाता ना। टाइम नहीं मिलता इसलिए नहीं पढ़ते, मतलब टाइम मिल जाएगा तो आप पढ़ेंगे 5 वक्त की नमाज? अच्छा, नमाज नहीं पढ़ते हैं तो फिर भी अपने आप को आप मुसलमान कह रहे हैं? और वो भी सेकुलर मुसलमान कह रहे हैं? नहीं खैर, सेकुलर की बात तो खैर वो अलग है, लेकिन आप नमाज नहीं पढ़ते उसके बावजूद आप मुसलमान हैं। आपको ये भी नहीं पता कि जो है जो नमाज हमें छोड़ देता है सुनने में आया नहीं होता। जी हाँ, कहते हैं ना कि एक कज़ा भी माफ नहीं हो, कहते हैं 3 जुमा छोड़ दिए तो मुसलमान नहीं है। तो हम कहते हैं अगर ऐसा है तो भाई अब नहीं है तो नहीं है, क्या कर सकते, नहीं पढ़ पाया, उसको 5 मिनट थोड़ी पढ़ लेंगे। तो फिर आप ये क्यों नहीं कहते भी कि जो है मैं मुसलमान नहीं हूँ, बोल दो ना, बात खत्म हो गई। अगर तो मैं सेकुलर मुस्लिम भी तो सकता हूँ, सेकुलर मुस्लिम नहीं हो सकते क्या? ये तो सेकुलर मुसलमान नहीं होता ना भाई। ओ भाई, कोई नहीं हो या सकता, तो सेकुलर हो सकता है या फिर जो है मुसलमान हो सकता है। कैसे नहीं हो सकता? चलिए ठीक है जी, चलिए चलिए बहुत बहुत शुक्रिया भाई जी, चलिए बांग्लादेशी जी आए हैं कोई, पढ़ाई कीजिए थोड़ी। जी बांग्लादेशी जी, अस्सलाम वालेकुम। बांग्लादेशी साहब आप म्यूट हैं, अनम्यूट कीजिए आप। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, वालेकुम सलाम भाई जी, बोलिए। भाई साहब, आज हमारा वो जो इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में हिजाब का ये बुर्का जो है, ये हिजाब बुर्का के लिए इतना बात हो रहा है, इतना वाज महफिल हो रहा है, लेकिन सऊदी अरब जो है वो लोग डिक्लेयर किया जो अभी औरत को महरम नहीं लगेगा, वो लोग हज करेगा तो उम्रा करेगा तो उसको महरम नहीं लगेगा। तो इसका बारे में कुछ बताइए। सही है, सऊदी अरब तो खैर जो है अभी तरक्की कर रहा, लेकिन जो हमारा जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वो 7th सेंचुरी की तरफ जा रहा है, सऊदी अरब जो है आगे की तरफ जा रहा, 22nd सेंचुरी की तरफ जा रहा है, ये फर्क है। जी जी जी, तो हम लोग जो इस्लाम जो रिलीजियन है जो हम लोग पालन करता है, वो तो सऊदी को फॉलो करके ही करता है। वो तो सऊदी इतना करता था, नहीं देखिए, करता है नहीं, करता था। अब जब अभी भी करता है, अभी भी करता है कि आपका लाइव जो देखा मेरे को पसंद हुआ कि वो अल्लाह जो है वो अरबी है, नबी जो है वो अरबी है। नहीं, वो सऊदी अरब से उसका ताल्लुक नहीं है ना भाई। हम जो बात करते हैं वो कुरान की, जिन्होंने कुरान को लिखा, जिन्होंने इस्लाम को घड़ा है, वो असल में सऊदी अरब के लोग नहीं है ना, वो कुछ और हैं। वो अरबी बोली बोलते थे और फिर जो है उन्होंने ये सारी जो है ऐसी मनगढ़ंत बातें की, मनगढ़ंत काम किया जिसको आज इस्लाम कहते हैं। सऊदी अरब से इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। लेकिन सऊदी जो है वो तो प्रमोट कर रहा है ना ये रिलीजियन को, ये किताब को, ये नबी को, और ये हज करने का जो मसला है ये तो सऊदी प्रमोट कर रहा है। तो अभी एक लड़की इधर बुर्का हिजाब पहनने के लिए इतना ताकीद देता है, इतना बयान करता है, लेकिन वो औरत वो लड़की जो है वो उम्रा करने के लिए उधर महरम बगैर उधर जाएगा तो जाके वो होटल में रहेगा और दूसरा कुछ करेगा तो उसमें क्या होगा? सही बात है, सही है। चलिए ठीक है, इसके बारे में और क्या कहना है? हाँ, नहीं और कुछ नहीं, मैं ऐसे ही बोला। ओके, थैंक यू सर, ज्वाइन करने के लिए। चलें भाई, ओके, बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया।
जी सच वाला जी, आज का आपका जो एपिसोड है ये न्यूज नेशन वाला, वो चलाना है क्या? उसमें कुछ आप ऐड करना चाह रहे थे वहाँ? आज का या कल जो ऑलरेडी गुजर गया उसकी बात कर रहे हैं? आज का आया नहीं आया, मैं आपको लग रहा था आपको मौका नहीं मिला, कुछ बातें क्लियर करना है बोल रहे थे? तो ठीक है, वो जो मेरा कल जो आया ना, या उससे पहले जो आया था, आप उसमें से कोई एक डाल दें तो उस पर हम चर्चा कर लेंगे। जी बेहतर है जी। वो कल वाला जो है तो उस पे जाकिर नाइक वाली फोटो है क्या? अच्छा, जाकिर नाइक वाला परसों का है और कल जो आया वो क़यामत के दिन का है। तो ठीक है, जाकिर नाइक वाला डाल लें, जाकिर नाइक वाला डाल लें, एक ही बात है। इस्लाम को मानने वालों की, हालांकि उसको लेकर तरह तरह की विचारधाराएं हैं और हिंदुस्तान उसे अलग नजर से देखता है, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि जाकिर नाइक की एक लंबी चौड़ी फॉलोइंग है। तो अगर वो ये बयान दे रहा है तो क्या वाकई कुरान हदीस में ऐसा लिखा है? पहले वो बयान सुनवाएंगे आपको और फिर हमारे स्कॉलर्स को इस चर्चा में हम शामिल करेंगे। हमारे साथ इस वक्त दो खास मेहमान इस वक्त जुड़े हुए सचवाला हैं हमारे साथ, जिन्होंने एक लंबे अरसे तक इस्लाम फॉलो किया और उसके बाद वो एक्स मुस्लिम बन गए। और हमारे साथ खास तौर से मौलाना साहब जुड़े हैं, मोहम्मद यूनुस साहब। आपका बहुत बहुत स्वागत है दोनों का। पहले मैं आपको जाकिर नाइक साहब का एक बयान जो वायरल हो रहा है इन दिनों सोशल मीडिया पर वो सुनवाऊंगी, क्योंकि हमारी कोशिश है कि कुरान हदीस क्या कहती हैं, वाकई में क्या अल्लाह का हुक्म है या जाकिर नाइक का जो बयान है वो गलत तरीके से वो बयानी कर रहे हैं। जरा वो सुनिए और उसके बाद फिर हम आगे की चर्चा बढ़ाएं। कि जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कत्ल करो। और जब आप कुरान मजीद खोलेंगे और देखेंगे सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5, उसमें बराबर यही लिखा है कि जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कत्ल। तो जहां भी काफिरों को पाओ, वो तो बाकायदा रेफरेंस भी दे रहे हैं कि लिखा हुआ है कुरान हदीस में कि उनका कत्ल कर दो। काफिर कौन? और क्या इस्लाम, क्या अल्लाह इस बात की इजाजत देता है कि आप कानून अपने हाथ में लेकर कत्ल कर दें किसी का भी? हमारे साथ यूनुस साहब भी हैं और सचवाला साहब भी हैं। सर, आपसे पहले जानना चाहूंगी यूनुस साहब के जाकिर नाइक के इस बयान से आप इत्तेफाक रखते हैं? मोहम्मद यूनुस साहब, क्या वाकई में कुरान हदीस में ऐसा लिखा है? क्या वाकई में अल्लाह का ये आदेश है? देखिए मैडम बात असल में ऐसी है, कुछ लोग इस वक्त इस बात पर लगे हुए हैं कि हमारे मुल्क के माहौल को ख़राब किया जाए और वो इस तरह की डिबेट्स और इस तरह के प्रोग्राम मुनक़िद कर रहे हैं जिससे हमारे मुल्क का माहौल ख़राब हो और हमारे मुल्क में हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान एक खाई बने और दोनों के दरमियान जुदाई हो और दोनों के दरमियान नफरतें जन्म ले। मोहम्मद यूनुस साहब, जाकिर नाइक साहब की जो क्लिप आपने उसको थोड़ा पूरा सुनवाई है। मैं बीच में टोक रही हूँ आपको। मैं आपको पहले बता दूं कि मेरे इस शो का मकसद जो है वो हिंदुस्तान या पाकिस्तान या फ्रांस जापान के दायरों तक सीमित नहीं है। मेरे शो का मकसद यही है कि इस्लाम को लेकर जो विरोधाभासी बयान सामने आते हैं या प्रोपेगेंडा चलता है या मिस इन्फॉर्मेशन होती है, वो मैं इस्लाम के जानकारों से सीधा उन्हीं से पूछूं कि भाई ऐसा है भी या नहीं। इसका हिंदुस्तान, पाकिस्तान, फ्रांस, जापान, अमेरिका से कोई लेना देना नहीं। इसीलिए शो का नाम भी है क्या कहता है इस्लाम। तो यहाँ पर मेरा एजेंडा यही है कि जाकिर नाइक साहब की ये बयान जो है वो गलत है। अगर गलत वो किसी हदीस का हवाला दे रहे हैं, आयत कोट कर रहे हैं, तो आप जैसे स्कॉलर, आप जैसे लोग जो हैं इस्लाम को जो समझते हैं, वो इसका खंडन करें और सच बताएं दुनिया को, ताकि इस्लाम बदनाम ना हो। असल में मैडम हाथी के दांत और होते हैं दिखाने के और होते हैं खाने के और होते हैं। आपके शो का बज़ाहिर मकसद तो यही है, लेकिन इसके बैकग्राउंड में कुछ और चल रहा है। बैकग्राउंड में इस माना कर कुछ और चल रहा है कि एक मरतबा आपके चैनल की डिबेट में मैं भी आया था और समीर साहब से मेरी गुफ्तगू हुई थी, तो आपने अगले दिन उस शो की जो हेडिंग डाली थी, वो मैं आपको बता रहा हूँ क्या हेडिंग डाली थी। मुसलमान खाते हैं इसलिए बीफ ताकि हिंदुओं को हो तकलीफ, यानी ये हेडिंग दी थी अपनी टीआरपी को बढ़ाने के लिए और अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए और मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान नफरत फैलाने के लिए। इनको शिकायत हो गई है कि आप इस तरह के प्रोग्राम क्यों मुनक़िद कर रहे हैं? हमारे मुल्क में बहुत सारे इश्यूज हैं, उन पर बात कीजिए। सर, ये बयान मैंने पर दिया बात है। कीजिए। आपको शो में मैंने बोलने का मौका नहीं दिया, नहीं, मैं या एक तरफा मैंने समीर को बैठाकर ही पूरा शो कंडक्ट कर दिया। आज भी मैंने आपको दोबारा बुलाया, ये बयान मैंने तो नहीं दिया, जाकिर नाइक का बयान है, सोशल मीडिया में आ रहा है, तो मैंने आपके सामने रखा। आप उसका खंडन तो कर नहीं रहे हैं। आप मुझे बता रहे हैं कि मेरे को शो कैसे कंडक्ट करना है, मेरे हाथी के दांत हैं। आप बताइए ना, आप अपने दांत बताइए, आप अपनी कुरान और हदीस, आपको जिस काम के लिए बैठाया है सर, आपसे मैं कुरान हदीस में ये लिखा है या नहीं, आप उस पर बात करना चाहते हैं या नहीं? उस पर भी आऊंगा। नहीं, उस पर आए आप, उस पर आए सर आप, क्योंकि ये देखिए सर, एक मिनट सर, ये आप मैंने कहा ना, नहीं आपने मेरा कहने का नहीं मैडम जी, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि उस दिन मैं आया था प्रोग्राम करने के लिए, लेकिन उस पे जो आपने हेडिंग ये डाली मुसलमान खाते हैं इसलिए बीफ ताकि हिंदुओं को हो तकलीफ,
हालांकि उस शो में इस तरह की कोई बात नहीं होती है, ना कुरान में ऐसा लिखा हुआ है, तो इस तरह की हेडिंग डालकर क्यों नफरत फैला रहे हैं आप? आपने और देखा, इस तरह की बातें करके राम अकरम जाकिर नाइक पे यहाँ पर आते सर, हैं। आपने उसका डिस्क्रिप्शन पढ़ा? सर मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि अगर आपको लगता है, देखिए आप स्वतंत्र हैं, सुनिए ना, आप स्वतंत्र हैं, आप शो में आने से इनकार कर सकते थे। आपको अगर ऐसा लगा कि वो शो पार्शियल था तो आप दोबारा आज मेरे मेहमान बने हैं, तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं आपको शो के अंदर मैंने पूरा बराबरी से बोलने का मौका दिया होगा, तभी आज आपने दोबारा आने के लिए हामी भरी। अगर आपको लगता कि उस शो में मैंने आपको बोलने का मौका नहीं दिया, आपको बोलने नहीं दिया, तो आप नहीं आते ना यूनुस साहब। नहीं, आपने मुझे बोलने का मौका दिया, इससे मुझे इनकार नहीं है, लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि आपने उस पर हेडिंग बात में कौन सी चढ़ाई? सर आप कैसे अपनी आप नमाज कैसे पढ़ेंगे, रोजा में आप इफ्तार कब करेंगे, कैसे करेंगे, ये सब मैं नहीं डिसाइड करती ना। चैनल कैसे चलेगा उसे आप छोड़ दीजिए, हम लोग क्या करेंगे। यहाँ 50 क्रिएटिव लोग हैं, यहाँ हजारों की तादाद में लोग काम कर रहे हैं, कौन किस तरह की हेडिंग डालकर क्या साबित करना चाह रहे हैं? सर मैंने क्या कहा, आप सुनिए ना, मैंने आपसे क्या कहा, आपको अगर मैंने बोलने का मौका नहीं दिया, मेरा काम है, मैं एंकर हूँ, मैं शो को कंडक्ट कर रही हूँ, अगर मैं आपको बोलने का मौका नहीं दे रही हूँ, अगर ऐसे बयानों पर मैं आपको सफाई देने का मौका नहीं दे रही हूँ, तो आप बिल्कुल आप इल्जाम लगा सकते हैं, शो को छोड़ सकते हैं, बॉयकॉट कर सकते हैं, आने से इनकार कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं आपको पूरा मौका दे रही हूँ, पहला मौका मैंने सचवाला साहब को नहीं दिया, पहला मौका मैंने आपको दिया, पर अगर आप पीछे, अगर आप उस चीज को आपको लगता है कि आपको नहीं आना चाहिए शो में, प्लीज फील फ्री। आपको लगता है कि एक बायस शो है, आपको लगता है कि मैं आपको बोलने का मौका नहीं दे रही हूँ। देखिए मैडम, मैं दोबारा आपके चैनल से मेरे पास बहुत कई मरतबा कांटेक्ट किया गया, मैंने हर मरतबा मना कर दिया। आज मैं जानकर इसी वजह से आया हूं कि मुझे उस बात से तकलीफ पहुंची थी, हर्ट हुआ था कि भाई आप इस तरह की हेडिंग क्यों चढ़ा रहे हैं। एक तरफ आप ये कह रही हैं हमारा मकसद है इस्लाम पर होने वाले एतराज का मतलब दिफा करना, बताना कि इस्लाम में सच्चाई क्या है, झूठ क्या है, तो लेकिन दूसरी तरफ आप खुद इस तरह कर रहे हैं कि मतलब नफरत की आग झोंक रहे हैं पूरे मुल्क के अंदर और नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं आप। यूनुस साहब, मैंने आपको जाकिर नाइक की बयान सुनवा दिया, आप शो में बने रहना चाहते हैं, तो मैं जाकिर नाइक के बयान पे आ रहा हूं। आपने अपनी नाराजगी जाहिर की, मैंने आपको अपनी बात सुनाई, सुनिए एक मिनट, आपने अपनी नाराजगी जाहिर की, मैंने आपको अपनी बात रखी, ठीक है, अब आगे बढ़े या फिर आप पीछे ही अड़े रहना चाहते हैं? तो देखिए मेरे पास मैं जाकिर नाइक पे आ रहा हूं, जाकिर नाइक पे आ रहा हूं जी। हाँ कोई बात नहीं मैडम, अब मैं जाकिर नाइक पे आ रहा हूँ, चलिए उसको छोड़िए, जाकिर नाइक पे आ रहा हूँ। जाकिर नाइक की क्लिप आप पूरी सुनिए, आप इतना क्यों सुना रही हैं कि काफिर को जहां पाओ कत्ल कर दो, आगे भी कुछ है उसमें। आपने पूरा क्या बात जाकिर नाइक ने कही, क्या बात जाकिर नाइक ने समझाई? पूरा कहा मैंने आपसे, पहले आपने ध्यान से नहीं सुना, शायद आप उस टाइम बिजी होंगे। मैंने ये कहा कि सोशल मीडिया पर ये क्लिप वायरल हो रही है, इतनी सी ही क्लिप वायरल हो रही है, ये मैंने नहीं बनाई है। आप जाएंगे फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर, हर जगह क्लिप जो है वो वायरल हो रही है। अगर इसमें गलती है तो उसे दुरुस्त करें, कहिए कि जाकिर नाइक का कहने का मतलब ये था, इसीलिए मैंने आपके सामने क्लिप रखी है। अगर आपको लगता है क्लिप से छेड़छाड़ हुई है, जिस आयत का वो रेफरेंस दे रहे हैं वो गलत है, ऐसा कहीं नहीं लिखा है, तो आप बताइए, इसीलिए आपको बुलाया सर। जी जी, एक तो आपकी आवाज साफ नहीं आ रही, थोड़ा सा उसको क्लियर कीजिए। और दूसरी बात मैं बता रहा हूँ, जाकिर नाइक ने जो बात कही ये कुरान के अंदर मौजूद है, लेकिन उसका पस मंजर क्या है? ये एक मक्कतुल मुकर्रमा के बारे में खास तौर पर आयत नाजिल हुई थी, वहां के लोगों के बारे में कि जिन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मुआहिदा कॉन्ट्रैक्ट किया था कि भाई हमारा आपका ये मुआहिदा, जिसको सुलह हुदैबिया कहा जाता है, लेकिन उन्होंने उस मुआहिदे को तोड़ा और गद्दारी करी। तो जिसके बाद कुरान की ये आयत नाजिल हुई कि अब इन लोगों ने गद्दारी करी है और इन खास लोगों के बारे में हुक्म यह है कि इनको जहां पाओ मारो। और आप देखिए दुनिया के किसी भी मुल्क में आप चले जाएं, दुनिया के हर मुल्क में अगर आप किसी से कोई मुआहिदा करेंगे और कोई कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, उस मुआहिदे को तोड़ेंगे, उस गद्दारी की सजा कत्ल है। हमारे मुल्क में भी अगर कोई इंसान अपने मुल्क से गद्दारी करता है तो उस गद्दारी की सजा क्या है? उस गद्दारी की सजा कत्ल है, फांसी है। तो इसलिए उन लोगों ने, वहां के बारे में था ये, हर एक के बारे में नहीं है, बल्कि उस वक्त जो लोग मौजूद थे जिन्होंने अल्लाह के नबी से 10 साल का मुआहिदा किया था और उस मुआहिदे को तोड़ा था और उस मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करी थी, उसके बाद ये ऑर्डर आया था कुरान का कि इन लोगों से अब कोई मायदा नहीं है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। अच्छा, यहाँ पर अब्दुल हमीद साहब, जी अब्दुल हमीद साहब, मैं इस मौके पर कुछ बातें हमारी जो देखने वाले हैं, जो दर्शक हैं, उनके सामने रखना चाहता हूँ। देखिए जी सर, सूरह तौबा जो चैप्टर नंबर 9 है, अब ये हमारे मुफ्ती साहब, ये मौलाना हजरात जो कुछ हमेशा ये सूरह तौबा के बारे में कहते हैं, उन सब का ये दावा होता है कि इसमें वो मुशरिक जिन्होंने मुआहिदे को तोड़ा था, जिन्होंने एग्रीमेंट को तोड़ा था। सबसे पहली बात मैंने इससे पहले भी बताई थी कि आयत नंबर 1 चैप्टर नंबर 9 की आयत नंबर 1 अगर उसको देखें, उसमें भी ये बात है ही नहीं कि मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा है, बल्कि वहां तो ये कहा जा रहा है कि अल्लाह और उसका रसूल यानी इन मुशरिकों से बेजार है। भाई क्यों बेजार है? भाई उन्होंने और आपने, आप दोनों ने म्यूचुअल एक एग्रीमेंट किया, तो एग्रीमेंट को कंप्लीट तो होने दिया जाए।
एग्रीमेंट कंप्लीट होने से पहले आप उनसे बेजार क्यों हो गए भाई? ये चैप्टर, ये सूरत शुरू ही हो रही है बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही से, ठीक है? ये चैप्टर बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही से शुरू हो रही है। हाँ, अच्छा है कि जो है आप वो चैप्टर यहाँ ला दें और मैं ये बातें इसी तनादुर में लोगों के सामने पेश कर दूं। देखिए, चैप्टर नंबर 9 की आयत नंबर 1 क्या कह रही है? बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल लदीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, यानी अल्लाह और उसका रसूल ऐलान बराअत कर रहा है। किससे? मुशरिकों से अल्लाह और उसका रसूल यानी ऐलान बराअत कर रहा है जिनसे तुमने मुआहिदा किया, जिनसे तुमने एग्रीमेंट किया। अब अलग इख्तियार कर लो, उनसे अलग हो जाओ। देखिए, उन मुशरिकों से यानी उनसे अपने आप को अलग कर रहा है, उनसे बेजार हो रहा है जिनसे तुमने एग्रीमेंट किया है। अरे भाई देखें, बात यह है कि मैंने आपसे 10 महीने का कोई किसी बात पर जो है एग्रीमेंट किया, तो 10 महीने कंप्लीट होने से पहले ही यानी 6 महीने गुजरते ही मैंने क्या किया कि अब्दुल हमीद साहब अब आपका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है, मैं आपसे बिल्कुल बरी हो गया, बिल्कुल मैं जो है आपसे मैं अलग हो रहा हूं। तो इसका मतलब ये है कि मैं गलती कर रहा हूं ना भाई। मैं अलग क्यों हो रहा हूं भाई? ये मुझ पर भी तो लाजिम है, क्योंकि ये हमारा म्यूचुअल जो है एग्रीमेंट है ना। मैं अलग क्यों हो रहा हूं? आप समझ रहे बात को? इसका मतलब ये गलती तो जो है खुद अल्लाह और उसका रसूल कर रहे हैं। यहां पर पहला ही लफ्ज ये बता रहा है कि जो है बराअत है अल्लाह और उसके रसूल की। क्यों बराअत है? क्यों? अब यहां पर हमारे मौलवी हजरात ये कहते हैं कि नहीं उन्होंने ये तोड़ा। अरे भाई, ये तोड़ने की बात तो इसमें है ही नहीं ना। मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा इस आयत में कहां है? नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद वाली आयत पे आइए, आयत नंबर 2 पर। अब हम उसमें देखते हैं कि क्या उस आयत में है कि मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा। अच्छा देखिए, आयत नंबर 2 ये कह रही है फसीहू फिल अर्दी अर्बअत अशहुरिन वअलमू अन्नकुम गैरु मुअजिजिल्लाह व अन्नल्लाह मुखजिल काफिरीन। अच्छा, बस तुम लोग मुल्क में 4 महीने यानी जमीन में 4 महीने चल फिर लो और जान रखो कि तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो, और ये कि अल्लाह जो काफिर हैं उनको रुसवा करने वाला है। क्या इसमें मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा ऐसी कोई बात है? सारी चीजें यही इनिशिएटिव्स इनकी तरफ से है पूरे। ये सारा इनिशिएटिव इनकी तरफ से हो रहा है ना, अल्लाह की तरफ से, उसके रसूल की तरफ से। मुशरिकों ने एग्रीमेंट को तोड़ा इस आयत में कहां है? पहली आयत हमने पढ़ ली, उसमें नहीं है। दूसरी आयत हमने पढ़ ली, इसमें भी नहीं है। अच्छा, तीसरी आयत पे आइए। वो मौलाना कह रहे हैं वो जो एग्रीमेंट तोड़ने वाले वो जो खास लोग हैं उनके ऊपर करना है, बोल रहे हो। तो इसमें खास लोग भी नहीं है ना भाई। मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा, कौन सी पहली आयत गई, दूसरी आयत चली गई, अब तीसरी आयत आती है। देखिए आयत नंबर 3 क्या कह रही है? व अज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलन्नासि यौमल हज्जिल अकबरि अन्नल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीन व रसूलुहु फ़इन तुबतुम फहुव खैरुल लकुम व इन तवल्लैतुम फ़अलमू अन्नकुम गैरु मुअजिजिल्लाह व बश्शिरिल लज़ीना कफ़रू बिअज़ाबिन अलीम। अच्छा, ये इत्तिलाए आम है, यानी ये एक ऐलान है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से हज अकबर के दिन, वो दिन जिस दिन बहुत बड़ा हज है, बहुत बड़े हज वाले दिन में ये अल्लाह और उसके रसूल ने ये एक आम मुनादी, एक आम इजाजत दे दी। किस बात की? कि तमाम लोगों के लिए अल्लाह मुशरिकों से बरी उस जिम्मा है। फिर बात वही आई है कि अन्नल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीन व रसूलिही, यानी अल्लाह और उसका रसूल मुशरिकों से ये क्या है? अलहदा हो रहा है, बरी जिम्मा हो गए, अब कोई बरी जिम्मा हो रहा है जी। अच्छा, और उसका अब अगर तुम लोग तौबा कर लो तो तुम्हारे ही लिए बेहतर है। इन तुम फहुव खैरुल लकुम। अच्छा, और जो मुंह फेरते हो तो खूब समझ लो कि अल्लाह तुमको आजिज करने वाला नहीं है, तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो, और इनकार करने वालों को सख्त अजाब की खुशखबरी सुना दो। अब मुझे बताइए कि इस आयत के किस लफ्ज से यह जाहिर हो रहा है कि जो है मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा? कौन सा लफ्ज है इसमें? यह कहां लिखा है कि मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा? कहां आया है?
بلکہ الٹا یہ بات ہے کہ یہاں پر جو آلریڈی معاہدہ جو ایگریمنٹ ہو چکا تھا مشرکوں اور مومنوں کے بیچ میں، اس سے اپنے آپ کو الگ کیا جا رہا ہے. اللہ اور اس کے سچ والا جی، یہ ڈاکومنٹ آپ کا ہے. یہ جن مشرکوں کی بات ہو رہی ہے ان مشرکوں کے جانب سے لکھا ہوا ڈاکومنٹ اور ریکارڈ ہسٹری نہیں ہے، یہ آپ کی لکھی ہے. ظاہر بات ہے، یہ ہسٹری بھی یہ ریکارڈ بھی ون سائیڈڈ ہے. مشرکوں کے ساتھ ایکچوئل میں کیا ہوا تھا، یا کیا مشرکوں کی طرف سے کوئی آپ کے پاس ڈاکومنٹ ہے؟ کیونکہ دیکھیں جب تک بات دو طرفہ نہیں ہوگی جب تک آپ اس کا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. وہ اسلام میں ساری باتیں ون سائیڈڈ ہیں، اور اس کے باوجود انہوں نے معاہدہ نہیں توڑا. دیکھیے کہ سامنے والے کیا عقیدہ رکھتے ہیں، وہ سامنے والے سے جو ہے ان سے کوئی جو ہے مطلب دلیل نہیں لی جائے گی. یہ اس کا فیصلہ بھی مسلمان کریں گے کہ سامنے والے یہ عقیدہ رکھتے ہیں. اچھا وہ سامنے والے کہہ رہے ہیں ارے بھائی ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے، پھر بھی کہہ رہے ہیں تمہارا یہ عقیدہ ہے. تم جو ہے یہودیوں سے کہیں گے کہ جو ہے تم نے عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہے بھائی ہم نے نہیں بنایا یار، پھر کہہ رہے ہیں نہیں تم نے بنایا. اب یہ جو ہے عیسائی کہتے ہیں کہ ہاں بھائی ہم نے عیسیٰ کو اللہ کا ابن بنایا، لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ تم نے ولد بنایا، تم نے ولد کہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کہا، ہم اس کو ولد نہیں کہتے، ہم تو ابن کہتے ہیں. نہیں تم نے جو ہے اللہ کا ولد بنا دیا. یہ سارا ون سائیڈڈ ہے ساری باتیں. اور ان کے اپنے ڈاکومنٹ میں انہوں نے معاہدہ توڑا، اس کا کوئی نشان ان کے اندر بھی نہیں مل رہا. نہیں ہے نا بھئی. دیکھیں پہلی بات تو مشرکوں کی طرف سے آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے، پہلی بات، کیونکہ آپ کے پاس جو ڈاکومنٹ ہے وہ ون سائیڈڈ ہے. اچھا ون سائیڈڈ ڈاکومنٹ پہ بھی یعنی قرآن کیا ہے ون سائیڈڈ بات کر رہا ہے نا بھائی، ساری باتیں اس کی اپنی طرف سے ہو رہی ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ قرآن جو کہ ون سائیڈڈ ہے، خود قرآن کے اندر بھی یہ کہاں لکھا ہے کہ ان مشرکوں کو قتل کرو جنہوں نے تمہارے معاہدے کو توڑا؟ اب ہم نے آیت نمبر 3 کا مطالعہ کر لیا، اس میں بھی یعنی وہ معاہدے کو توڑنے والے مشرکین کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے. آیت نمبر 4 پہ آئیے جی. اچھا یہ رہی آیت نمبر 4. اس میں کیا کہا گیا؟ اس میں تو بات اور بھی الٹی ہے. اس میں کہا گیا کہ الا الذین عاہدتم من المشرکین. اب یہ الا الذین کیوں آیا ہے؟ یہ الا الذین اصل میں اس سے پہلی والی جو آیت نمبر 3 ہے اس کے آخری جو جملہ ہے اس کے آخری جملے سے جڑ رہا ہے، یعنی وبشر الذین کفروا بعذاب علیم. یعنی ان مشرکوں کو یعنی ان کافروں کو یعنی عذاب ایک دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو. یہ اس جملے سے یہ آیت جوڑ رہی ہے. ٹھیک ہے، آپ ذرا دوبارہ پھر آیت نمبر 3 پہ آئیے. جی خوشخبری عذاب کی. جی دیکھیے یہاں جو آیت نمبر 3 ہے نا، یہ آیت نمبر 3 کے آخری حصے میں کیا کہا گیا؟ وبشر الذین کفروا بعذاب علیم. یعنی جنہوں نے کفر کیا، جو کافر ہیں، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو. ٹھیک ہے، اچھا دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو یہ کہہ کر اس کے آیت نمبر 4 میں کیا ہے دیکھیے. اب 4 پہ آئیے آپ. جی اچھا یہ الا الذین عاہدتم من المشرکین، یعنی یہ خوشخبری، یہ دردناک عذاب کی خوشخبری ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جنہوں نے یعنی مطلب مشرکوں میں سے جو تمہارے ساتھ معاہدہ کیا، مشرکوں میں سے وہ لوگ جنہوں نے تمہارے ساتھ معاہدہ کیا، ثم لم ينقصوکم، اور پھر انہوں نے پھر جو ہے اپنے عہد کو، اپنے وعدے کو پورا کرنے میں تمہارے ساتھ کوئی کمی نہیں کی. پہلے تو معاہدہ کیا، ایگریمنٹ کیا، اس کے بعد اس معاہدے کو پورا کیا، یعنی اس میں کوئی کمی نہیں کی. وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ، اور نہ تمہارے اوپر تمہارے خلاف کسی کی مدد کی. ٹھیک ہے، تمہارے خلاف کسی کی مدد بھی نہیں کی. بالکل الٹی بات بتاتے ہیں یہ مولانا لوگ. یہ یوسف صاحب وہی تو کہہ رہے تھے ابھی. ہاں ابھی یونس صاحب، مولانا محمد یونس صاحب جو ہے جو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے قرآن، پہلے تو انہوں نے جو ہے ذاکر نائک کی جو ہے اس بات پر جو ہے یہ تبصرہ کیا کہ یہ آیت کمپلیٹ نہیں ہے. میں نے ان کے سامنے وہ آیت کو کمپلیٹ کیا. میں جب ان کے سامنے میں نے کہا کہ بھی آپ آیت کو کمپلیٹ کرو کہنے کہ میں نے تو کمپلیٹ کر دیا. اس میں کہاں لکھا ہے اس آیت میں کہ ان مشرکوں کو قتل کرو جنہوں نے تمہارے ساتھ کیا گیا ایگریمنٹ کو توڑا ہے؟ اس آیت میں کہاں ہے؟ تو انہوں نے فوری کہا نہیں، اس سے پہلی والی آیت میں. تو اب اس کے پہلی والی آیت کو ہم نے پڑھا، میں نے کہا کہ ابھی آیت نمبر 4 میں کہاں ہے؟ کہنے لگے اس سے پہلی والی آیت میں. آیت نمبر 3 میں کہاں ہے؟ ان کا کہنا تھا کہ آیت نمبر جو ہے اس سے پہلی والی. آیت نمبر 2 میں کہاں ہے؟ اس سے پہلے والی. ارے اس سے پہلے والی آیت نمبر 1 میں کہاں ہے بھائی؟
اب آیت نمبر 1 آ جانے کے بعد میں پھر اس سے پہلے والی آیت ہے کہاں باقی بتائیے؟ اس سے پہلے تو 0 آ جائے گا، 0 آ جائے گا۔ اب آپ دیکھیے آیت نمبر 4 میں کیا آیا ہے کہ سوائے ان مشرکوں کے جن سے تم نے معاہدے کیے، پھر انہوں نے اپنے اس معاہدے کو پورا کرنے میں تمہارے ساتھ کوئی کمی نہیں کی اور نہ تمہارے خلاف کسی کی مدد کی، تو ایسے لوگوں کے ساتھ تم بھی اس معاہدے تک جو ہے، اس معاہدے کا کی جو لمٹ ہے، جو معاہدے کی جو مدت ہے، اس کو پورا کرو، کیونکہ اللہ تقویٰ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ اس میں لمٹ کے بعد پھر آپ کو کوئی پاس لحاظ نہیں رکھنا ہے، بس وہ مدت کی بات ہو رہی ہو۔ بھائی مدت کی بات ہو رہی ہے نا، پہلی بات تو مدت جب پوری ہو گئی تو اب یہاں پھر بھی یہ بات کہاں آ رہی ہے کہ وہ مشرکین جنہوں نے تمہارے ساتھ معاہدے کو کیے گئے معاہدے کو توڑا، اس میں کہاں ہے؟ نہیں ہے، کہاں ہے؟ نہیں ہے، بلکہ یہ ایکنالج کر رہے ہیں کہ ان مشرکوں نے معاہدہ نہیں توڑا۔ بھائی مشرکوں نے تو معاہدہ نہیں توڑا، بلکہ اس معاہدے کو توڑنے والے اللہ اور اس کے رسول ہیں۔ اس سے تو یہ ظاہر ہو رہا ہے معاہدے کو توڑنے والے یعنی یہ مشرکین نہیں ہیں، بلکہ معاہدے کو توڑنے والے اللہ اور اس کے رسول ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہاں تو بات الٹ ہو رہی ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد آیت نمبر 5 پہ آئیے۔ آیت نمبر 5 تو اصل جو ہے فساد کی جڑ ہے، یہی اسی کو آیت السیف کہا گیا ہے، یعنی اسی میں تو یہ آیت آ جانے کے بعد میں وہ قرآن میں جتنی بھی میٹھی میٹھی پپو قسم کی جو آیتیں ہیں نا، پپو آیتیں پوری گئی، پوری پانی میں گئی سمجھو۔ اب یہ یعنی پورے قرآن میں اب ڈنکا بج رہا ہے اسی آیت کا، اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ آیت ناسخ ہے۔ پتہ نہیں کتنی سینکڑوں آیتوں کی یہ آیت ناسخ ہے۔ لا اکراہ فی الدین ناسخ، لکم دینکم ولی الدین تو منسوخ، لا اکراہ فی الدین منسوخ، اور اس طرح سے فاعفوا واصفحوا منسوخ، سب کچھ منسوخ، اور یہ آیت ہے ناسخ۔ اسلام کے جو ہے بہت سے علماء اس آیت کو ناسخ کہتے ہیں اور بہت ساری آیتوں کو منسوخ کہتے ہیں۔ اچھا، اب آیت نمبر 5 اب دیکھیے، یہ ہے اصل فساد کی جڑ۔ اس میں کیا کہا گیا ہے؟ فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ کیا گیا؟ اللہ جو ہے بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا، غفور رحیم۔ اچھا، پس جب حرام مہینے گزر جائیں تو اب دیکھیے مشرکوں کو قتل کرو، ان کی دیکھیں پوری کتنی گرافک ڈیٹیل کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی ہر گھات میں بیٹھو، وَقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ ہر گھات میں بیٹھنے کا حکم دیا گیا، اگر مان لیں کہ اس علاقے میں اگر کوئی 10 گھاتیں ہیں یا 15 گھاتیں ہیں تو حکم کیا ہے کہ ہر گھات میں بیٹھنا ہے، تاکہ کسی ایک بھی جگہ کوئی ایک بھی مشرک باقی نہ رہے۔ ہر گھات، کل مرصد آیا ہے نا، کل مرصد، ہر گھات میں بیٹھنا ہے، اور کیا کرنا ہے؟ وہ جو ہے ان کو گھیرنا ہے، ان کو پکڑنا ہے، اور جہاں جہاں بھی تم ان کو پاؤ ان کو قتل کرنا ہے۔ کس کو؟ مشرکوں کو۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ اس آیت میں یہ ساری باتیں کہ جو ہے ہر گھات میں بیٹھنا ہے، ان کو گھیرنا ہے، ان کو پکڑنا ہے، اور جہاں کہیں تم ان کو پاؤ ان کو قتل کرو، یہ کہنے کے بدلے میں یہ کہنا ضروری نہیں تھا نا، بھی قتل کرو کافی تھا؟ یہ ساری باتیں کیوں کہی جا رہی بھائی؟ کیا ضرورت ہے اس کی؟ کیا قتل کرو بولنا یہ کافی نہیں ہے بھائی؟ اتنی ڈیٹیل آخر کیوں؟ قتل کرو کہنا کیا کافی نہیں ہے؟ یہ ان لفظوں سے آپ کو صاف طور پر یہ لگتا ہے کہ قرآن کا لکھنے والا مشرکوں کے خلاف اتنا اتاولا پڑ چکا ہے کہ سب سے پہلے تو وہ یہ معاہدے کی مدت ختم ہونے سے پہلے وہ اپنے آپ کو ان سے الگ کر رہا ہے، کیونکہ اب اس کو یہ کاروائی کرنی ہے، ان کے مشرکوں کے خلاف یہ انتہائی جو ہے مجرمانہ کاروائی کرنی ہے، اس لیے وہ اپنے آپ کو الگ کر رہا ہے، اپنے آپ کو بری و ذمہ قرار دے رہا ہے، میں بری ہو گیا۔ کیوں بھائی؟ کیوں بری ہیں؟ کیوں بری ہیں؟ ان آیتوں میں مشرکوں نے آخر تمہارا کیا بگاڑا بھائی؟ کہاں ہے؟ آیت نمبر 1 میں کوئی بگاڑا ہے؟ نمبر 2 میں کوئی بگاڑا ہے؟ نمبر 3 میں کچھ بگاڑا ہے؟ نمبر 4 میں انہوں نے کیا بگاڑا ہے؟ کوئی ڈیٹیل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کہا گیا، مگر یہ ساری ڈیٹیل ان کے قتل کرنے کے حوالے سے جو آئی ہے۔ اب یہ ساری ڈیٹیل آ جانے کے بعد میں اگر کم سے کم
اس میں یہ کہا جاتا ہے فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ أَنقَضُوا عَهْدَكُمْ کہ ان مشرکوں کو قتل کرو جنہوں نے تمہارے معاہدے کو، تمہاری ایگریمنٹ کو توڑا. آپ سمجھ رہے میری بات؟ جی. کیونکہ اس سے پہلی والی کسی بھی آیت میں یہ کہیں بھی نہیں آتا کہ جو ہے مشرکوں نے معاہدے کو توڑا ہے. اب اگر تم کو ان کے خلاف اتنی سنگین کارروائی کرنی ہے تو یہ تم پر لازم تھا کہ تم یہ ڈکلیئر کرتے، یہ بتاتے کہ جو ہے صرف ان مشرکوں کو قتل کرو جنہوں نے تمہارے ساتھ کیے گئے معاہدے کو توڑا ہے. دیکھیں قرآن انتہائی مجرمانہ حد تک جو ہے یہاں پر وہ لفظ استعمال ہی نہیں کر رہا، اتنا مجرم ہے. خود قرآن کا لکھنے والا کتنا بڑا مجرم ہے، ذرا سوچیں. وہ یہ کہیں بھی نہیں کہہ رہا کہ جو ہے معاہدے کو توڑنے والے مشرکوں کو قتل کرو، وہ کہے بغیر صرف اتنی ساری گرافک ڈیٹیل دے رہا ہے. اچھا اس کے بعد ایک بے ڈھنگی بات کیا کر رہا ہے، دیکھیے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. مجھے یہ بتائیے کہ ہر گھات میں بیٹھ کر، گھیر گھار کر، پکڑ دھکڑ کر، ہر جگہ جہاں بھی مشرک پائیں ان کو قتل کر دینے کے بعد میں اب کون مشرک بچے گا بھائی؟ کون بچے گا؟ یہ بات کتنی بے تکی، کتنی بے ڈھنگی ہے کہ اگر جو ہے وہ توبہ کر لیں، کون توبہ کریں؟ ارے بھائی یہاں پر تو ساروں کو تو مار ڈالا آپ نے پکڑ کے، بچا کون؟ اب کون بچا؟ اب اگر وہ توبہ کریں، کون توبہ کریں بھائی؟ اور اب جو ہے وہ صلاۃ کو قائم کریں، کون صلاۃ کو قائم کریں بھائی؟ بچا تو کوئی بھی نہیں. وآتوا الزکاۃ، اور اگر جو ہے وہ زکوٰۃ جو ہے دینے لگ جائیں، کون دینے لگ جائیں؟ فخلوا سبیلہم، تو ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو. ارے کس کو چھوڑ دو بھائی؟ بچا تو کوئی بھی نہیں نا، کون بچے؟ ان اللہ غفور الرحیم. یہ جو ہے آ گیا اللہ جو ہے بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. جی ہاں، اب آیت نمبر 6 پہ آئیے، دیکھیے اس پر بھی جو ہے ہم غور کر لیتے ہیں. آیت نمبر 6 کیا کہہ رہی ہے؟ دیکھیے اب اس میں بات پھر وہی بے ڈھنگی بات، وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ. اب مجھے بتائیے کہ چن کر ہر گھات میں بیٹھ کر آپ نے گھیر گھار کر ایک مشرک کو جب آپ نے قتل کر دیا تو اب بچا کون؟ اب یہاں پھر وہی بات بے ڈھنگی بات آ رہی ہے کہ اگر مشرکوں میں سے کوئی ایک تم سے یہ پناہ مانگے کہ بھئی مجھے پناہ دے دو، تو اور میں جو ہے پناہ مانگ کر تمہارے پاس اگر وہ آنا چاہے تاکہ اللہ کا کلام سن لے تو اسے پناہ دے دو، قتل ہونے کے بعد. اب آپ بتائیے کہ بچا کون؟ پہلے یہ جاننا ہے مجھے، کون بچا بھئی؟ آپ نے تو چن کر ان کو قتل کر دیا، بچا کون توبہ کر رہا ہے، کون صلاۃ قائم کر رہا ہے، کون زکوٰۃ دے رہا ہے، کس کو اس کے راستے پر چھوڑا جا رہا ہے، اور کون ہے جو آپ سے پناہ مانگ رہا ہے، اور کون ہے جو اللہ کا کلام سننا چاہتا ہے، اور کس کو آپ اس کی جو ہے امن کی جگہ تک وہ ہے پہنچا رہے ہو؟ کون؟ اس کا جواب ہے ان کے پاس. آیت نمبر 7 پہ آئیے، اس میں کیا لکھا ہے ہم یہ بھی دیکھ لیں گے. جی آپ نے آگے کی پوری آیت نہیں پڑھی تھی، ایسا نہیں کہنا، پورا ہی پڑھ لیتے. ہاں لوگ کہیں گے کہ جو ہے اپنے پورا نہیں پڑھا. بھائی ہم نے تو ایک آیت کے ایک لفظ کا مطلب بتایا ہے نا دنیا کو. کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ وعند رسولہ الا الذین عاہدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لکم فاستقیموا لہم ان اللہ یحب المتقین. اچھا، ان مشرکوں سے یعنی مشرکوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے ہاں کوئی وعدہ آخر کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں بھائی؟ کیوں نہیں ہو سکتا کہ مشرکوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے ہاں کوئی وعدہ آخر کیسے ہو سکتا ہے سوائے ان لوگوں کے جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا؟ بھئی آپ ہی نے تو کہا کہ جو ہے کچھ مشرک اگر وہ مطلب اگر اللہ کا کلام سننا چاہے تو آپ پھر یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے وعدہ ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا بھئی؟ آپ نے یہ جو ہے معاہدہ کیا ہے تو پھر معاہدے کی پاسداری کرنا، اس کو نبھانا، یہ آپ پر بھی تو فرض ہے نا. کیا یہ فرض صرف مشرکوں پر ہے، آپ پر نہیں ہے؟ آپ سمجھ رہے میری بات؟ بالکل. کہ اگر مشرکوں کے ساتھ آپ کا کوئی ایگریمنٹ ہوا ہے تو یہ ایگریمنٹ کو پورا کرنا مشرکوں کی بھی ذمہ داری ہے اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے، اے اللہ اے رسول. مگر آپ تو اپنے آپ کو ان سے بری کر رہے ہو. کیوں بھائی؟ کیوں کر رہے ہو بری؟
बल्कि किसी माहिदे को और एग्रीमेंट को बरकरार रखा जाता है तो अमन के लिए रखा जाता है, ताकि हाँ। अमन बना रहे। अपने आप को बरी इसलिए कर रहे हैं ताकि मुशरिकों के खिलाफ चढ़ाई करें, उनके खिलाफ इंतहाई मुजरिमाना हद तक कार्रवाई करें, इसलिए अपने आप को अलग कर रहे हैं। असल मकसद इसीलिए तो कह रहा हूं कि ये सारी आयतों का जो निचोड़ है वो है आयतुस्सैफ, आयत नंबर 5, सूरह तौबा की आयत नंबर 5। असल में ये सारी बातों का निचोड़ है। उसमें इनके अंदर का जो बोझ है, जो दुश्मनी है, पूरी तरह से जाहिर होती है। इसीलिए उतनी ग्राफिक डिटेल के साथ मुशरिकों के खिलाफ इंतहाई हद तक मुजरिमाना कार्रवाई उसमें की गई। तो अब ये देखिए कि इसमें ये कहा गया है कि सिवाय उन लोगों के जिनसे तुमने मस्जिद हराम के पास मुआहिदा किया था, तो जब तक वो तुम्हारे साथ सीधे रहें तुम भी उनके साथ सीधे रहो, क्योंकि अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है। वाह, वाकई अल्लाह है, वाकई जो है मुत्तकी है। अब सवाल ये है सीधे रहना, तुम जो है मतलब इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन। अब बात तो वही हो रही है कि इस आयत नंबर 7 में भी यानी वो बात कहाँ लिखी है कि जो है मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा है, कहाँ है? अगर वो सीधे नहीं रहे तो की बात है ना, वो नहीं, इल्लल्लज़ीना आहदतुम, इसमें फमस्तकामू लकुम फस्तकीमू लहुम, अगर वो सीधे रहे तो तुम भी उनके साथ सीधे रहो। ठीक है भाई, वो सीधे रहे तो तुम सीधे रहो, अगर वो टेढ़े हो जाएं तो तुम टेढ़े हो जाओ, लेकिन वो अगर जो है टेढ़े हो जाएं तो उनको चुन चुन कर कत्ल करने की वाली बात, आप ये जवाब आपको कहां से मिलता? थोड़ी देर के लिए वो अगर टेढ़े हो जाएं तो क्या आप उनको चुन चुन कर कत्ल कर दोगे? भाई यहां पर तो ये बात आ रही है कि अगर वो सीधे हैं तो तुम भी सीधे रहो, अगर वो टेढ़े हो तो तुम भी टेढ़े हो जाओ। ये है बात इंसाफ की, ये है बात आदल की। लेकिन अगर वो टेढ़े हो जाते तो चुन चुन कर कत्ल करना है उनको, क्यों? भाई उन लोगों ने किया क्या है आखिर? इसमें इन आयतों में तो उसका कोई जिक्र ही नहीं है। आयत नंबर 8 पे आइए जी। अच्छा, आयत नंबर 8 ये कह रही है, कैफा वइन यज़हरू अलैकुम ला यरक़ुबू फीकुम इल्ला मलाज़िम्मा युरदूनकुम बिअफ़वाहिहिम व तअबा क़ुलूबुहुम व अक्सरुहुम फ़ासिक़ून। अच्छा, इनके सिवा दूसरे जो मुशरिकों के साथ वादा कैसे हो सकता है? इनके सिवा दूसरे मुशरिकों के साथ कोई वादा आखिर कैसे हो सकता है, जबकि उनका हाल ये है कि तुम पर काबू पा जाएं तो न तुम्हारे मामले में किसी कराबत का लिहाज करें और न किसी मुआहिदे की जिम्मेदारी का। वो अपनी जबानों से तुमको राजी करने की कोशिश करते हैं, मगर दिल उनके इनकार करते हैं और उनमें से अक्सर फासिक हैं। ये एक सिर्फ वन साइडेड जो है, एक जो है ये ब्लेम है, यानी ये ब्लेम भी आप उन पर करेंगे, ये जो है एलिगेशन भी आप लगाएंगे, जो मर्जी आप करते रहेंगे, है ना। अब इसमें भी वो मुशरिकों ने मुआहिदे को तोड़ा, इसीलिए उनको चुन चुन कर कत्ल किया गया। ये बात ये जो है क्लैरिटी कहाँ है? आपको समझ आ रही बात? हमने आयत नंबर 8 का भी मुताला कर लिया, 1 से 8 तक पूरी आयत देखी हमने, कहीं भी मुशरिक ने पहल नहीं की, ना माहिदा तोड़ा। हाँ, बल्कि ये तमाम आयतों से यही जाहिर हो रहा है कि मुसलमानों का नबी, मुसलमानों का अल्लाह इस बात पर उतावले हैं कि कब कब जो है मुशरिकों की जो है मतलब उनको चुन चुन कर जो है उनको कत्ल किया जाए, उनको मारा जाए, उनको कुचला जाए, उनको दबाया जाए। इस बात के लिए तो ये उतावले हैं, लेकिन ये कहीं भी नहीं बताया जा रहा है कि आखिर उनका अपना कसूर क्या है। भाई क्या उन्होंने मुआहिदे को तोड़ा है? कहाँ तोड़ा? आयत नंबर 9 पे आ जाइए भाई, वो भी देख लें। 9 की 9 भी आ जाइए ताकि बात पूरी हो जाए, इत्माम हुज्जत हो जाए। अच्छा, अब ये देखें कि यहाँ पर ये तो कुछ और ही बात कही जा रही है। इश्तरौ बिआयातिल्लाहि समनन कलीलन फसद्दू अन सबीलिहि इन्नहुम साअ मा कानू यामलून। उन्होंने अल्लाह की आयतों के बदले थोड़ी सी कीमत कबूल कर ली, फिर अल्लाह के रास्ते में सद्द राह यानी रास्ता रोक कर खड़े हो गए। बहुत बुरे करतूत थे उनके और ये लोग करते थे। अभी ये खाली वन साइडेड जो है 8 का 9 से कोई ताल्लुक नहीं है, अभी एकदम नई बात है, एक बिल्कुल नई बात है कि उन्होंने अल्लाह की आयतों को थोड़ी सी कीमत पर जो है बेच दिया।
یا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی آیتیں دے دی اور جو ہے اس کے بدلے میں تھوڑی سی قیمت قبول کر دی؟ کیا اس آیت میں کوئی مشرکوں کے جو ہے یہ مینوسکرپٹ تو نہیں بھیج دیے تھے یہ لوگوں نے؟ اب عجیب معاملہ ہے بھائی، یہ اس طرح کی بات کہے، اللہ کی آیتیں ہیں، اللہ کی آیتیں ہیں، مینوسکرپٹ جو بھی تھے. اب میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان کے یہ باتیں جو قرآن میں آئی ہیں اور ان کو لے کر ہمارے مولانا حضرات جو ہر جگہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں کہ جو ہے اس میں ایسا ہوا ایسا ہوا، بھی قرآن تو ان کے کیا ہوا کیا نہیں ہوا کوئی ذکر نہیں کر رہا. قرآن یہ تو بتا رہا ہے کہ ان کو چن چن کر ہر گھاٹ میں بیٹھ کر پکڑ کے دھکڑ کے گھیر گھار کر جو ہے ایک ایک کو قتل کرو، یہ تو بتا رہا ہے، لیکن کیوں قتل کرنا یہ نہیں بتا رہا. اب آپ سوچیں، یہ نہیں بتا رہا. آپ نے کنفیوژن بڑھ جاتا سچ والا جی. اب مان لیجیے ایک کتاب ہے آپ کے ہاتھ میں اس وقت، وہ بھارت کی کانسٹیٹیوشن کی کتاب ہے، اور اس آپ کے ہاتھ میں جو کتاب ہے اس کے بارے میں چرچا ہو رہی، تو ظاہر بات ہے وہ چرچا باہر ہو رہی، کتاب میں نہیں موجود ابھی وہ جی. اور اگر میں اور کوئی تیسرا شخص یہ کہہ بھی رہا کہ یہ کتاب یا وہ کتاب، تو یہ ساری باتیں آپ کے ہاتھ میں جو کتاب ہے اس میں لکھی بھی نہیں ہونی چاہیے، یہ اس کے بارے میں بات باہر ہو رہی جی. اب آپ دیکھیں کہ بات ہو رہی تو تب تو ٹھیک ہے بھائی، یہاں پر تو لوگوں کی گردنیں اڑ رہی ہیں چن چن کر. تو اب یہ معاملہ کتنا سنگین ہو گیا ذرا سوچئے. اتنے سنگین معاملے میں بھی قرآن کا رویہ یہ ہے کہ کہیں کوئی کلیئرٹی نہیں دے رہا. چن چن کر قتل کرنے کے معاملے میں تو قرآن بالکل کلیئر ہے، لیکن قتل کیوں کرنا وہ نہیں بتا رہا. کسی ایک بھی جگہ نہیں بتایا اس نے کہ مشرکوں نے معاہدے کو توڑا تھا اس لیے ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو چن چن کر قتل کیا جا رہا ہے. نہیں بتا ہی نہیں رہا ہے. تو اب چونکہ قرآن میں یہ کلیئرٹی کہیں بھی نہیں ہے تو ان کی اپنی مجبوری یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک شان نزول کا بہانہ تراشتے ہیں. وہ قرآن کے باہر والی کتابیں جہاں پر من گھڑت باتیں، پتہ نہیں کتنے زمانے کے بعد کیا کیا ہوا تھا، کس نے کیا ڈالا کیا نکالا، وہ سب کچھ اس طرح کی کتابیں وہ یہاں پر وہاں سے اٹھ پٹانگ باتیں لا کر یہاں جوڑ کر کہتے ہیں کہ وہ یہ قرآن کی اس طرح کی جو بے ڈھنگی باتیں ہیں ان کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش وہ باہر کی کتابوں سے کرتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ہم نے سورہ توبہ یعنی چیپٹر نمبر 9 کی آیت نمبر 9 تک ہم نے پوری طرح سے، تاکہ کسی کو یہ ڈاؤٹ نہ رہے، کوئی ڈاؤٹ نہ رہے کہ ہم نے آدھی بات جو ہے بتائی، ہم نے پوری بات بتا دی. اور ہم ان کے ساتھ ہی چل رہے تھے جب تک کہ یہ خود انہوں نے سبجیکٹ نہیں بدلا. یہ آیتیں بیچنے والی بات آئی تب تک ہم پڑھتے رہے، جب تک ہم پڑھتے رہے یہاں تک کہ جو ہے سبجیکٹ بدل گیا تو اب ہم کو رکنا پڑا مجبوری میں. جی. یہ اتنی آیتوں میں بھی کہیں بھی مشرکوں نے ایگریمنٹ کو توڑا تھا اس کا کہیں کوئی ذکر نہیں ہے.